मैं पनाह चाहता हूँ अल्लाह की शैतान मर्दूद से। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। ऐ अहले किताब, क्यों मिलाते हो हक को बातिल के साथ और जानबूझकर हक को छुपाते क्यों? तुम कह दो ऐ अहले किताब, आ जाओ एक बात की तरफ जो बराबर है हमारे तुम्हारे दरमियान कि हम अल्लाह के सिवा किसी की भी बंदगी ना करें और अल्लाह के साथ किसी को भी शरीक ना माने और अल्लाह के सिवा आपस में भी एक दूसरे को रब ना माने। अगर ये सीधी बात भी वो कबूल ना करें तो ऐलान कर दो कि गवाह रहो हम तो हुक्म के ताबे हैं यानी मुस्लिम हैं। अगर अब भी तुम ना मानोगे तो वो तुम्हारी जगह दूसरी कौम को बदल कर ले आएगा, फिर वो तुम्हारी तरह ना होंगे। अल्लाह के रसूल, आपने पैगाम पहुंचाया। अल्लाह के रसूल कहते हैं उनसे कि जो लोग यहाँ मौजूद है उन लोगों से कहो जो यहाँ मौजूद नहीं है, ये मुशरिक लोग आखिरत के दिन पे हमें दोषी ठहराएंगे कि जब अल्लाह सुभाना व तआला ने ये मुसलमानों को हिदायत दी थी उनने हमें क्यों नहीं कहा। मुसलमानों, आप सबसे बेहतरीन उम्मा है सारे जहां में, क्या हमारे लिए कोई जिम्मेदारी नहीं है? अगर आप अपने जिम्मेदारियों से भागे अल्लाह ताला आपकी जगह एक दूसरी कौम लेके आएंगे और वो आपकी तरह नहीं होगी। والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما واجب الاحترام मुअज़्ज़ज़ मोहतरम तो मुकर्रम डॉक्टर ज़ाकिर नायक साहब व दीगर उलमाए किराम, मुअज़्ज़ज़ सामईन, क़ाबिल इसके कि बकर के कलिमात डॉक्टर ज़ाकिर नायक साहब से मुतल्लिक़ तो नोट करें बयान, मगर डॉक्टर ज़ाकिर नायक साहब ने तकरीर ब्रोड उस में यमन कशीर हिंदल रूकन जनवाच मुंबई आई गेव अ बर्ड्स आई व्यू टू डॉक्टर ज़ाकिर नायक लुक कशीरन रूकन मुतल्लिक बिल अमूम और बिल खुसूस या जमातस के वाबस्ता अफराजन मे चु यमन पूर यकीन दुत I have assured Dr. Zakir Naik in Mumbai that this qaum is very disciplined.
The people of Kashmir are very disciplined in general and the Muslim in particular. Isliye kahin awaz gash namazas me chu yiman yaqeen dutmut me aay wan itra dapan chu khabar az rood mawal. I have assured Dr. Zakir Naik that the people of Kashmir, the Muslim of Kashmir, love to Islam to the extent of sacrificing their lives, and they have shown it on many occasions. Therefore, if the rain comes, if there are showers, what then? You have to listen and hear Dr. Zakir Naik. If you mean this, if you have come to hear Dr. Zakir Naik, come with me. क्या हुआ अगर बारिश भी होती है? कोई बड़ी बात नहीं, तो फिर कैसी अकीदत? और मैंने जिस तरह से डॉक्टर जाकिर नायक साहब को यहां आने से पहले अपनी इस कौम का तारुफ दिया है, मैंने इनको बता दिया है कि कश्मीरी कौम बहुत ही डिसिप्लिन है। और कल दो तकरीरें हुई डॉक्टर साहब की इस्लामिया कॉलेज के ग्राउंड में और फिर SKICC के हॉल में। वल्ला सुम्मा वल्ला डॉक्टर साहब कल से बहुत ही मुतासिर है, सामने है मेरे, मैं अल्लाह की कसम खाकर बता रहा हूं, आप पूछे डॉक्टर साहब से कितने मुतासिर है। लेकिन आज सबसे बड़ी गजनी, यहां लोगों का ठाठे मारता हुआ समंदर है, लेकिन हमें यहां भी डिसिप्लिन दिखाना है। हम जरूर डॉक्टर साहब को सुनेंगे, लेकिन हम मुख्तसर आप बीती भी इन्हें सुनाए। डॉक्टर साहब, आप अंदाजा नहीं कर सकते हैं कि कश्मीर के लोग आपसे कितनी वालिहाना अकीदत रखते हैं। ये जो मजमू आप यहां देख रहे हैं, ये सुबह 8 बजे से यहां बैठे हुए आपके इंतजार में, हाँ 6 बजे से लोग बैठे हुए आपको सुनना चाहते हैं। हाँ, मैंने इनकी नुमाइंदगी की है, और यह जो वास्ता है, यह वास्ता सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज्जत के दिए है, उस तरीके कार की बुनियाद पर है जो तरीके कार, जो कॉमन मिनिमम प्रोग्राम है पूरी उम्मत का। हम समझते हैं कि हम भी उसी उम्मत का एक हिस्सा है। मैं आप लोगों के और डॉक्टर जाकिर नायक साहब के दरमियान ज्यादा देर हाल नहीं हुआ, मुझे उम्मीद है कि आपकी तकरीर, आपके नसाया ये कौम आज फिर एक मरतबा अपने अंदर जज्ब कर ली। मैं अपनी तरफ, इस सारे मजमे की तरफ, रियासती जम्मू और कश्मीर के तमाम लोगों की तरफ, न सिर्फ मुसलमानों की तरफ से, बल्कि पूरी इस कौम मिन हैसुल कौम, मैं पूरी कौम कश्मीर की तरफ से आपको दिल की अनेक गहराइयों से खैर मकदम करता हूं, और दुआ करता हूं कि अल्लाह ताला हम सब के लिए आपका यहां आना बाइस खैर बनाए। वाखुरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह व बरकात। समंदर को कोजे में बंद कर दिया सदर मोहतरम ने, और ये इन्होंने फरमाया कि 6 बजे से लोग यहाँ दीदो दिल फरशिरा बनाए बैठे हैं। यह हकीकत है, अगर मैं ये कहूँ कि 5:15 बजे से ही, तो शायद मुबारक नहीं होगा। तो मैं डॉक्टर साहब से ये कह दूंगा, अल्लाह ताला ने इन्हें जो अजमतें और रिफतें अदा की है, डॉक्टर साहब हम ये कहेंगे ज़ालिका फज़लुल्लाह युतीहिम यशा, ये आप पर अल्लाह ताला का फजल है, जिसे चाहता है अदा कर देता है। नहीं तो एक नहीं और कमजोर सी शख्सियत, हर फराती शख्सियत, लेकिन अल्लाह जिससे काम लेना चाहता है तो फिर उसका जुस्सा नहीं देखता। डॉक्टर साहब इस वक्त दावत तबलीग के मैदान की बुलंदियों को छू रहे हैं, तो हम ये कहेंगे इसमें खुद इनका कोई हिस्सा नहीं, इन सआदत बदौले बाजू नेस तान बख्शत खुदाई बख्शंदा। डॉक्टर साहब, ये जो लाखों लोग यहाँ दिलो दिल फरशरा बनाए बैठे हैं, यह आपकी जात के साथ नहीं, बल्कि यह वो इज्जत है जो इस्लाम ने आपको अता की है, जो खुदा ने आपको अता की है।
जो कुरान ने आपको अता की है। आप खुदा से जुड़ गए, आप रसूल से जुड़ गए, आप कुरान से जुड़ गए। आपने दीने करीम के खिलाफ होने वाले एतराजात और इस पर होने वाले हमलों के मुकाबले में दिफा करना शुरू कर दिया, अपनी सलाहियतों को बड़ोई कर लाया, आपने डंडे की चोट हर बात का जवाब दे दिया, तो अल्लाह ने आपको इतनी अजीम और अपने आप को इतनी अजमत दे दी कि आप माशा अल्लाह आप इंसानी अबदान का इलाज करने वाले एक डॉक्टर अब हमारे रूहानी अबदान का इलाज कर रहे हैं। आज से बड़े बड़े भी डॉक्टर यहाँ है, बड़े बड़े इंजीनियर यहाँ है, बड़े बड़े उलमा यहाँ है, लेकिन अल्लाह जिसके सर पर ये दस्तावेज फजीलत रखना चाहता है कोई उसे छीन नहीं सकता। डॉक्टर साहब एक बार मैं भी आपको दिल के पूरे खलूस से दिल की अमीर गहराइयों से खुशामदीद करते हुए मसरत इंतसाब का इजहार करते हुए अपने आप को इस लिहाज से बहुत ही खुशकिस्मत समझता हूँ कि आपको पेश करते हुए जब तारीख लिखेगी कि डॉक्टर साहब को किसने पेश किया तो नाम मुझ ना चीज का आएगा। हमी बस मंत्रिगर कासत कमाशम वही यूसुफ वाली उस बूढ़ी का किस्सा। बहरहाल आसमान अब आलूद है और मैं इनके और आपके दरमियान नहीं रहना चाहता हूं। एक और खुशकिस्मती डॉक्टर साहब का एक नन्ना मुन्ना बच्चा ये तिलावत करना चाहता है होनहार भरवा के चकले चकले पार। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق خلق مما إن داسق يخرج من بين الصلب والترائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهجل إنهم أكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. عن أبي مرصد الغنوي رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تصلوا إلى القبور ولا تجلسوا عليها. It means Abdullah ibn Mas'ud narrated, I heard the Prophet sallallahu alaihi wasallam saying, do not pray facing towards the graves and do not sit on them. And Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayul amali habbu lillah qala as-salatu ala waqtiha qultu summa ayun qala birrul walidayn qultu summa ayun qala al-jihadu fi sabilillah muttafaqun alayh. It means Abdullah ibn Mas'ud asked the Prophet sallallahu alaihi wasallam, which deed is more agreeable to Allah? Prophet sallallahu alaihi wasallam said, to offer salah at the stated time. I asked them what Prophet sallallahu alaihi wasallam said, to be good to parents. I asked them what Prophet sallallahu alaihi wasallam said, to do jihad in Allah's way. And Usman radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, خَيْرُكُمْ مَنْ تَعَلَّمَ الْقُرْآنَ وَعَلَّمَهُ. It means Usman radiallahu anhu narrated that the Messenger of Allah peace be upon him said, the best among you is who learn the Quran and teach it to others. Oh, the moon has come, the day is done, the night has covered up the sun. I stood so often before you to pray, but I wonder, Allah, tell me what did I do today? Did I remember the words of Al-Fatiha? Did I take time to thank you for all that I have? Did I call on you to guide my way? Tell me what did I do today? I whisper to you as I made ruku, Subhana Rabbi Al-Azim. Did I turn to you and did I obey? Oh Allah, tell me what did I do today? Samia Allahu liman hamida, Rabbana lakal hamd. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
about you, the question does Subhana Rabbi Alala. But was my fate bright or great? Oh Allah, tell me, what did I do today? Did I use my time? Did I use my mind? If I search my heart, what will I find? The light of the guns in a glimmering way. Oh Allah, tell me, what did I do today? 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 Thank you. Tum salamat raho hazar bars. Tum salamat raho hazar bars. हर बरस के हु दिन 50,000। जनाब डॉक्टर जाकिर नाइक सर। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह वाला आलि वसाबी अजमईन अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम कुल إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وأشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. میرے محترم بزرگو، میرے عزیز بھائیو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جیسے کہ آپ سب لوگ جانتے ہوں گے کہ اکثر میں تقریر صرف انگریزی میں ہی کرتا ہوں، لیکن کیونکہ مولانا شوکت احمد صاحب نے مجھ سے اصرار کیا کہ بھلے آپ سارے تقریر انگریزی میں کیجئے کشمیری میں، لیکن کم از کم ایک تقریر اردو میں کیجئے. میری اردو کچھ فصیح نہیں ہے، وہ بمبئی کی اردو ہے، تو میں معذرت چاہتا ہوں. میں لکھنؤ کی اردو نہیں بات کرتا ہوں، اور میری تعلیم انگریزی میں ہوئی ہے، اسی لیے اس تقریر میں کئی غلطیاں کروں گا میں، تو اس کے لیے معذرت چاہتا ہوں. آج کی اس تقریر کا موضوع ہے دعویٰ یا ہلاکت. پہلے ہم یہ سمجھ لیں دعوت کسے کہتے ہیں، دعویٰ یا دعوت کسے کہتے ہیں. ہم لوگ جو اردو زبان یا ہندی زبان جانتے ہیں، جب بھی ہم یہ لفظ دعوت سنتے ہیں، فوراً ہمارے دماغ میں بریانی یا پلاؤ آتا ہے. دعوت یا دعویٰ کے معنی بریانی یا پلاؤ نہیں ہے، دعویٰ کے معنی ہے بلانا، اور دعوت صرف غیروں کو دی جاتی ہے، اپنوں کو نہیں. اور آج ہم کھانے کے دعوت کے بارے میں ذکر نہیں کرنے والے، ہم ذکر کرنے والے ہیں دعوت الاسلام، دین الحق، اسلام کی طرف بلاوا. عام طور پہ یہ لفظ دعوت جب بھی کوئی مسلمان اسلام کے بارے میں بات کر رہا ہے، بھلے وہ غیر مسلمان ہو یا مسلمان سے بات کر رہا ہے، اسے کہتے ہیں دعوت. لیکن خصوصاً ہم جب کہتے ہیں، جو صحیح لفظ ہے، جب ہم غیر مسلمان سے بات کرتے ہیں، ہم غیر مسلمان کو اسلام کی طرف بلاتے ہیں، صحیح معنی میں اسے کہتے ہیں دعوت. کیونکہ دعوت صرف غیروں کو دی جاتی ہے، اپنوں کو نہیں، گھر والوں کو دعوت نہیں دی جاتی. تو اسی لیے جب ہم غیر مسلمانوں سے اسلام کی بات کرتے ہیں، اسے اسلام کی طرف بلاتے ہیں، اس کا صحیح لفظ ہے دعوت. اور جب ہم مسلمانوں سے اسلام کی بات کرتے ہیں، اس کا صحیح عربک لفظ ہے اصلاح.
اصلاح کے معنی ہوتی ہے مرمت کرنا، سدھارنا۔ ہم جب مسلمان کو اسلام کے بارے میں اور علم اسے دیتے ہیں تو صحیح عربی لفظ ہے اصلاح، اور جب ہم غیر مسلمانوں سے کہتے ہیں کہ اسلام کی طرف آؤ اسے کہتے ہیں دعویٰ۔ میں نے اس تقریر کے پہلے ایک آیت کی تلاوت کی جو سورہ توبہ سورہ نمبر 9 میں سے ہے، اور سورہ توبہ سورہ نمبر 9 سارے قرآن مجید میں سب سے سخت سورہ ہے۔ میں کیوں کہتا ہوں کہ سورہ توبہ سورہ نمبر 9 سارے قرآن مجید میں سب سے سخت سورہ ہے؟ کیونکہ یہ ایک واحد سورہ ہے جو بسم اللہ الرحمن الرحیم سے نہیں شروع ہوتا ہے، ورنہ قرآن مجید میں ہر سورہ کے پہلے ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے جو رحمت والا ہے۔ لیکن سورہ توبہ کے شروعات میں بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ مثال کے طور پہ اگر آپ اپنی اہلیہ، اپنے بیوی یا اپنی والدہ کے ساتھ شری نگر میں دال لیک کے قریب اگر آپ چل رہے ہیں، دال لیک کے بازو کی سڑک پہ سے چل رہے ہیں، اور وہاں سے ایک لفنگا، ایک بدماش آپ کی اہلیہ یا آپ کی والدہ کا ہینڈ بیگ چھین کے بھاگ جاتا ہے، آپ کیا کریں گے؟ آپ کیا کریں گے؟ آپ اس کا پیچھا کریں گے، اور جب آپ اسے پکڑیں گے آپ نہیں کہیں گے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ نہیں کہیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم، آپ کہیں گے اے بھائی صاحب ہینڈ بیگ دے دو نہیں تو میں گردن توڑ دوں گا، اے بھائی صاحب ہینڈ بیگ دے دو نہیں تو منہ پھوڑ دوں گا۔ آپ موضوع پہ ڈائریکٹ آئیں گے، فوراً آئیں گے، آپ السلام علیکم نہیں کہیں گے، آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں کہیں گے، آپ موضوع پہ فوراً آئیں گے، بھائی صاحب میرے اہلیہ کا ہینڈ بیگ دے دو ورنہ گردن توڑ دوں گا، اے بھائی صاحب میرے اہلیہ کا ہینڈ بیگ دے دو نہیں تو ٹانگ توڑ دوں گا، آپ موضوع پہ فوراً آئیں گے۔ اسی طریقے سے جب آپ سورہ توبہ پڑھیں گے پہلی چند آیتوں میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ ذکر کرتے ہیں کہ ایک صلح تھی، ایک سمجھوتا تھا مسلمان اور مکہ کے مشرکوں کے بیچ، مکہ کے مشرکوں اور مسلمان کے بیچ ایک صلح تھا، ایک سمجھوتا تھا، اور یہ سمجھوتا، یہ صلح ایک طرفہ مشرکوں نے توڑ دیا۔ اللہ تعالیٰ ذکر کرتا ہے آیت نمبر 5 میں، اور انہیں خبردار کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں مشرکوں سے اگر آپ 4 مہینوں میں نہیں سدھر جاؤں گے نہیں تو اعلان جنگ۔ اللہ تعالیٰ کہتے مشرکوں سے آپ نے صلح توڑ دی، اگر آپ 4 مہینے میں نہیں سدھروں گے تو اعلان جنگ۔ اور جب اللہ سبحانہ و تعالی مشرک کو خبردار کر رہے ہیں، انہیں چیتاونی دے رہے ہیں، انہیں وارننگ دے رہے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم کی ضرورت نہیں، اللہ سبحانہ و تعالی موضوع پہ ڈائریکٹ فوراً آ جاتے ہیں۔ اسی لیے کچھ مفسرین کہتے ہیں کہ یہ سورہ توبہ سارے قرآن مجید میں سب سے سخت سورہ ہے۔ اور اس تقریر کے پہلے میں نے سورہ توبہ سورہ نمبر 9 آیت نمبر 24 کی تلاوت کی، جب اللہ سبحانہ و تعالی آیت نمبر 24 پہ آتے ہیں، اللہ تعالی اب ہم مسلمانوں سے مخاطب ہیں، اب ہم سے کہہ رہے ہیں، وہاں کہہ رہے تھے مشرکوں سے، آیت نمبر 24 میں اللہ سبحانہ و تعالی ہم مسلمانوں سے مخاطب ہو کے کہتے ہیں کل ان کان آباؤکم، کہو اگر وہ تمہارے والد ہوں، اللہ تعالی فرماتے کل ان کان آباؤکم، کہو چاہے وہ تمہارے والد ہوں، وہ ابناؤکم تمہارے بیٹے ہوں، وہ اخوانکم تمہارے بھائی ہوں،
وہ ازواجکم تمہارے بیویاں ہوں، اہلیہ ہوں یا شوہر ہوں، وہ عشیرتکم یا تمہارے رشتے دار ہوں، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں چاہے وہ تمہارے والد ہوں، تمہارے بیٹے ہوں، تمہارے بھائی ہوں، تمہارے بیویاں ہوں یا شوہر ہو یا تمہارے رشتے دار ہو، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے بڑھتے ہیں وہ اموالن اقترفتموہا وہ تجارت تخشونا قصادہا ومساکن ترزونہا، جو آپ نے جائیداد کمائی ہے اپنے زندگی میں، جس کی آپ تجارت کرتے ہیں، جو تجارت میں آپ کو ڈر ہے، خطرہ ہے کہ کمی ہوں گی، جس گھر میں آپ رہ رہے ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں آپ کو کس سے محبت ہے؟ آپ کے والد سے، آپ کے بیٹوں سے، آپ کے بھائیوں سے، آپ کے بیویوں سے، آپ کے شوہر سے، آپ کے رشتہ داروں سے، آپ کی جائیداد سے؟ آپ کو ڈر ہے، خطرہ ہے اپنے تجارت کا، آپ کو ڈر ہے جس گھر میں آپ رہ رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ آگے فرماتے ہیں احب الیکم من اللہ و رسولہ و جہاد فی سبیلی، اگر آپ ان 8 چیزوں سے زیادہ محبت کرتے ہیں، اللہ سے زیادہ، اللہ کے رسول سے زیادہ، اور اللہ کے راہ میں جہاد کرنے سے زیادہ، اللہ تعالیٰ فرماتے اگر آپ کو ان 8 چیزوں سے، آپ کے والد، آپ کے بیٹوں، آپ کے بھائیوں، آپ کے بیوی اور شوہر، آپ کے رشتہ دار، آپ کی جائیداد جو آپ نے اکٹھا کی، آپ کی تجارت، آپ کے گھر، اگر ان سب چیزوں سے آپ کو زیادہ محبت ہے، اللہ سے زیادہ، اللہ کے رسول سے زیادہ، اللہ کے راہ میں جہاد کرنے سے زیادہ، تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں فتربصوا، ٹھہرو، رک جاؤ۔ جب اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فتربصوا، رک جاؤ، اللہ تعالیٰ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ مثال کے طور پہ اگر ایک سکول میں ایک بڑا طالب علم ایک چھوٹے طالب علم کو پریشان کر رہا ہے، اور وہ چھوٹا طالب علم بڑے طالب علم سے کہتا ہے ٹھہرو، میں میرے بڑے بھائی کو بلاؤں گا، اور اس کا بڑا بھائی اس علاقے کا سب سے بڑا گنڈا ہے، تو جب چھوٹا طالب علم بڑے طالب علم سے کہتا ہے ٹھہرو، وہ ایکچولی اسے کہہ رہا ہے بھاگ جاؤ، سدھر جاؤ، ورنہ میں تم کو سبق سکھاؤں گا۔ اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ فرماتے فتربصوا، ٹھہرو، رک جاؤ، حتی یأتی اللہ بامری، جب تک اللہ سبحانہ و تعالی اپنا ڈسیشن، اپنا پیغام آپ تک نہیں پہنچائیں گے، جب تک اللہ سبحانہ و تعالی آپ کو ہلاک نہیں کرتے، جب تک اللہ سبحانہ و تعالی آپ کو برباد نہیں کرتے، فتربصوا حتی یأتی اللہ بامری واللہ لا یہد القوم الفاسقین، اور اللہ سبحانہ و تعالی فاسق لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے اگر آپ کو ان 8 چیزوں سے، آپ کے والد، آپ کے بیٹے، آپ کے بھائیوں، آپ کے شوہر اور بیویاں، آپ کے رشتہ دار، آپ کی جائیداد، آپ کی تجارت، آپ کے گھر، ان سب چیزوں سے زیادہ محبت ہے، اللہ سے زیادہ، اللہ کے رسول سے زیادہ، اللہ کے راہ میں جہاد کرنے سے زیادہ، تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ٹھہرو، آپ لوگ سدھر جاؤ، نہیں تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو برباد کر دیں گا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو ہلاک کر دیں گا۔ واللہ لا یہد القوم الفاسقین، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ فاسق لوگ کو ہدایت نہیں دیتا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ محمد میں، سورہ نمبر 47 آیت نمبر 30 میں اللہ تعالیٰ فرماتے وَإِن تَتَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ ثُمَّ لَا يَكُنْ أَمْثَالَكُمْ، اگر آپ اپنے ذمہ داریوں سے بھاگو گے، آپ اپنی ذمہ داریاں نہیں نبھاؤ گے، تو اللہ تعالیٰ فرماتے اللہ تعالیٰ آپ کی جگہ ایک دوسری قوم لے کے آئیں گے، اور وہ آپ کی طرح نہیں ہوں گے۔ اگر آپ اپنے ذمہ داریوں سے بھاگیں گے، ذمہ داریاں نہیں نبھائیں گے، جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کو کہا ہے وہ اگر آپ بات نہیں مانیں گے، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کی جگہ ایک دوسری قوم لے کے آئیں گے جو آپ کی طرح نہیں ہوں گے۔ یستبدل قوما غیرکم ثم لا یکن امثالکم،
اور یہ اللہ تعالیٰ کا نظام ہے کہ جو لوگ باقی لوگ کو نیچے دیکھتے ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ وہ لوگ کو نیچے سے اٹھا کے ان کے سر پہ بٹھاتا ہے۔ مثال کے طور پہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پہلے یہود لوگ کو چنا تھا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنا کلام یہودوں پہ نازر کیا تھا، جوز لوگ پہ، اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ جمعہ میں، سورہ نمبر 62 آیت نمبر 5 میں اللہ تعالیٰ فرماتے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے یہود کو کلام بھیجا تھا، لیکن وہ لوگ نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بات نہیں مانی۔ ان کی مثال گدھوں جیسی ہے جس کے اوپر کتاب لاد دی گئی ہے اور وہ سمجھتے نہیں، اور یہ یہود عربوں کو نیچے دیکھتے تھے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے کلام کے ذریعے، قرآن مجید کے ذریعے، یہ عرب جو جاہل قوم تھی انہیں الحمدللہ دنیا کا سرتاج بنایا، الحمدللہ۔ اللہ تعالیٰ کہتے یستبدل قوم غیرکم ثم لا یکن امثالکم، اگر آپ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بات نہیں مانیں گے، اپنے ذمہ داریاں نہیں نبھائیں گے، تو اللہ تعالیٰ آپ کی جگہ ایک دوسری قوم لے کے آئیں گے جو آپ کی طرح نہیں ہوں گی۔ اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ آل عمران میں، سورہ نمبر 3 آیت نمبر 110 میں، کنتم خیرا امت نخرجت للناس، اللہ تعالیٰ فرماتے آپ لوگ، اللہ تعالیٰ مسلمان سے کہتے آپ سارے امہ میں سب سے بہترین امہ ہیں، سارے لوگوں میں، سارے جہاں میں سب سے بہترین امہ ہیں۔ کنتم خیرا امت نخرجت للناس، آپ ساری انسانیت میں، آپ مسلمان سب سے بہترین امہ ہیں۔ جب بھی آپ کو کوئی عہدہ ملتا ہے، آنر ملتا ہے، پوسٹ ملتا ہے، اس آنر کے ساتھ، اس عہدے کے ساتھ ذمہ داریاں بھی ہوتی ہے۔ جتنا اونچا عہدہ اتنی زیادہ ذمہ داریاں۔ مثال کے طور پہ ایک اسکول میں ایک پرنسپل کا عہدہ ٹیچر سے زیادہ ہے، ایک ٹیچر کا عہدہ ایک کلرک سے زیادہ ہے، اسی طریقے سے ایک پرنسپل کی ذمہ داریاں ایک ٹیچر سے زیادہ ہے، ایک ٹیچر کی ذمہ داریاں کلرک سے زیادہ ہے۔ جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں کنتم خیرا امت نخرجت للناس، او مسلمانوں آپ سب سے بہترین امہ ہیں سارے جہاں میں، کیا ہمارے لیے کوئی ذمہ داری نہیں ہے؟ ذمہ داریاں کا ذکر اسی آیت میں، اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ، کیونکہ ہم لوگوں کو اچھائی کی طرف بلاتے ہیں اور برائی سے روکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہم سب سے بہترین امہ ہیں کیونکہ ہم لوگوں کو اچھائی کی طرف بلاتے ہیں اور برائی سے روکتے ہیں۔ اگر ہم لوگوں کو اچھائی کی طرف نہیں بلائیں گے اور لوگوں کو برائی سے نہیں روکیں گے تو ہم مسلمان کہنے کے لائق نہیں ہیں، ہم خیر امہ کہنے کے لائق نہیں ہیں۔ یہ فرض ہے ہر مسلمان کا کہ وہ اسلام کی دعوت ان تک پہنچائے جو لوگ کو اسلام کا علم نہیں ہے، ہر مسلمان کے لیے فرض ہے کہ وہ غیر مسلمانوں تک اسلام کی دعوت پہنچائے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ بقرہ میں، سورہ نمبر 2 آیت نمبر 143 میں، کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں ایک امت وسط بنایا ہے، ایک بیچ کی امت، تاکہ ہم غیروں کو دعویٰ دے اور ان پہ گواہ بنے، اور ہمارے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم پہ گواہ بنے۔ میں جب بھی یہ سوال پوچھتا ہوں مسلمانوں سے، سارے جہاں میں آپ سب سے زیادہ محبت کس سے کرتے ہیں؟ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، سارے جہاں میں آپ سب سے زیادہ محبت کس سے کرتے ہیں؟ اللہ سے، ماشاءاللہ۔ آپ کسی بھی مسلمان سے پوچھئے
کہ اب سب سے زیادہ محبت سارے جہاں میں کس سے کرتے ہیں اور وہ کہیں گا اللہ سے. ہم اللہ سے اپنی والدہ سے زیادہ محبت کرتے ہیں کہ نہیں؟ بے شک کرتے ہیں. اپنے والد سے زیادہ محبت کرتے ہیں, اپنے بچے سے زیادہ محبت کرتے کہ نہیں؟ ہم کس سے زیادہ محبت کرتے ہیں؟ اللہ سے. ماشاءاللہ. اپنے والدہ سے زیادہ, اپنے والد سے زیادہ, اپنے بیویوں سے زیادہ کرتے کہ نہیں؟ بے شک کرتے ہیں. میں آپ کو سوال پوچھنا چاہتا ہوں. مثال کے طور پہ اگر آپ ایک دن اپنے گھر سے اپنے کام کے لیے نکل جاتے ہیں اور آپ کا پڑوسی آپ کی والدہ کو گالی دیتا ہے بنا وجہ, آپ کا پڑوسی آپ کے والدہ کو گالی دیتا ہے, بری بات کہتا ہے, آپ جب شام میں واپس لوٹیں گے اور آپ کو پتا چلے گا کہ آپ کے پڑوسی نے بنا وجہ آپ کی والدہ کو گالی دی, تو آپ کیا کریں گے؟ آپ کیا کریں گے؟ کیا کریں گے؟ پیٹیں گے؟ کیا کریں گے؟ سر توڑ دیں گے؟ کیا کریں گے؟ دانت توڑ دیں گے؟ کیا کریں گے؟ اگر کوئی پڑوسی نے بنا وجہ آپ کے والدہ کو گالی دی تو آپ کیا کریں گے؟ جنگ کریں گے؟ کیا کریں گے؟ کیا کریں گے؟ جنگ کریں گے. ایک بھائی صاحب کہہ رہا ہے کہ میں اس کے منہ توڑ دوں گا, ایک بھائی صاحب کہتا ہے کہ میں اس کے دانت توڑ دوں گا, ایک کہتا ہے کہ میں جنگ کروں گا. کیوں؟ کیونکہ ہم اپنے والدہ سے محبت کرتے ہیں. آپ کہیں گے یہ پڑوسی کی جرت کیسی کہ اس نے میری والدہ کو گالی دی. آپ اس کو سبق سکھائیں گے, سکھائیں گے کہ نہیں؟ بے شک. اگر آپ کے پاس خود کے پاس طاقت نہیں ہے تو آپ کیا کریں گے؟ بھاڑے سے لوگ کو لے کے آئیں گے لیکن سبق سکھائیں گے, سکھائیں گے کہ نہیں؟ ہاں کہ نہیں؟ بالکل. کیونکہ ہم اپنے والدہ سے محبت کرتے ہیں. اگر کوئی ہماری والدہ کو بنا وجہ گالی دیتا ہے, ہم اس کا سر پھوڑ ڈالیں گے, دانت توڑ ڈالیں گے, اس کی جان لے لیں گے. اگر ہمارے پاس خود کے پاس طاقت نہیں ہے تو ہم لوگوں کو بھاڑے پہ لے کے آئیں گے لیکن اس کو سبق سکھائیں گے, سکھائیں گے کہ نہیں؟ بے شک. کیوں؟ کیونکہ ہم اپنے والدہ سے محبت کرتے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالی فرماتے ہیں قرآن مجید میں سورہ مریم میں سورہ نمبر 19 آیت نمبر 88-92 اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَقَالُ اتَّخَذَ الرَّحْمَنُ وَلَدًا, وہ لوگ کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے بیٹا جنا, لَقَدْ جِئْتُمْ شَيْئًا اِدَّا, ان نے اللہ سبحانہ و تعالی کو سب سے بڑی گالی دی. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں اگر کوئی بھی کہتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے بیٹا جنا, ان نے اللہ سبحانہ و تعالی کو سب سے بڑی گالی دی. اور اللہ فرماتے وقال اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا ادا تقاد السماوات يتفطرن منه, اگر آسمان کو احساس ہوتا تو آسمان پھٹ اٹھتا, وتنشق الارض, یہ زمین کھل پڑتی, وتخر الجبال حدا, اور یہ پہاڑ ٹکڑے ٹکڑے ہو کے گر جاتا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اگر اس آسمان کو ذرا بھی احساس ہوتا, ذرا بھی فیلنگ ہوتے, ذرا بھی سمجھ ہوتی, اگر کوئی کہتا کہ اللہ نے بیٹا جنا, یہ آسمان پھٹ اٹھتا, یہ زمین کھل پڑتی, یہ پہاڑ ٹکڑے ٹکڑے ہو کے گر پڑتا. لیکن ہم مسلمانوں کو کوئی فرق نہیں ہو رہا ہے. ہم کہتے ہیں کہ ہم اللہ سبحانہ و تعالی کو سب سے زیادہ محبت کرتے ہیں. آپ جانتے ہیں ہر روز ہمارے غیر مسلمان بھائی, ہمارے عیسائی بھائی, ہمارے ہندو بھائی ہر روز کہہ رہے ہیں کہ اللہ نے بیٹا جنا, اور اب مسلمان منہ بھی نہیں کھول سکتے. ہم کہتے ہیں کہ ہم اللہ سے سب سے زیادہ محبت کرتے ہیں, اللہ کو اپنی والدہ سے زیادہ محبت کرتے ہیں, کہتے ہیں, لیکن کیا صحیح حقیقت میں کرتے ہیں؟
जब हमारे वालदा को कोई गाली देता है तो हमको उसका सिर तोड़ना है, उसके दांत तोड़ना है, उसकी जान लेना है। हर रोज हमारे गैर मुसलमान भाई कहते हैं कि अल्लाह सुभान व तआला ने बेटा जना और हम मुसलमान मुंह भी नहीं खोल सकते। मैं नहीं कहता हूं कि उनकी जान लो, मैं नहीं कहता हूं कि उनके दांत तोड़ो, मैं नहीं कहता हूं कि उन्हें मारो, कम अज कम अपना मुंह तो खोलो। क्या हो गया मुस्लिम उम्मा को? अल्लाह ताला कुरान मजीद में कह रहे हैं कि जो कोई कहता है कि अल्लाह ने बेटा जना, उसने अल्लाह सुबहान व ताला को सबसे बुरी गाली दी। हर रोज हमारे ऑफिस में, हमारे स्कूल में, हमारे यूनिवर्सिटीज में, हमारे काम करने की जगह लोग कह रहे हैं कि अल्लाह ने बेटा जना। सारी दुनिया में आप घूमो, हमारे गैर मुसलमान भाई कह रहे हैं कि अल्लाह ने बेटा जना और हम हमारा मुंह भी नहीं खोल सकते। उनको सुधारने की बात तो दूर रही, हम जाके उनका साथ देते हैं। और जब क्रिसमस, क्रिसमस नसारे लोग का एक त्यौहार है, जब क्रिसमस होता है तो कई मुसलमान जाके क्रिश्चियन लोग से कहते हैं मेरी क्रिसमस। आपको पता है जब आप मेरी क्रिसमस कहते हैं तो क्या कर रहे हैं? आप शहादत दे रहे हैं कि अल्लाह सुबहान व तआला ने नऊज़ बिल्ला 25 दिसंबर को बेटा जना। आप जब कहते हैं मेरी क्रिसमस, ये क्रिश्चियन लोग, ये नसारा लोग, ये 25 दिसंबर को कहते हैं कि अल्लाह सुबहाना व ताला ने ईसा अलैह सलाम अपने बेटे को जना, नऊज़ बिल्ला। वो कहते हैं कि ईसा अलैह सलाम अल्लाह का जना हुआ बेटा है और वो 25 दिसंबर को अल्लाह सुबहाना व ताला ने उन्हें जन्म दिया। और हम जब कहते हैं मेरी क्रिसमस, सुधारने की बात तो दूर रही, हम उनका साथ देते हैं और हम शहादत देते हैं कि अल्लाह ने 25 दिसंबर को बेटा जना। क्या हो गया मैं मुस्लिम उम्मा को? जब हमारे हिंदू दोस्त हमें बुलाते हैं कोई त्यौहार के लिए, और हमारे महाराष्ट्र में एक बहुत फेमस मशहूर त्यौहार वो है गणेश चतुर्थी। आप जानते गणेश को? गणेश चतुर्थी, गणपति जानते? गणपति को नहीं जानते? कश्मीर में गणपति नहीं बनाते, लेकिन जहां से मैं आ रहा हूं महाराष्ट्र से और बाकी इलाकों में हिंदुस्तान में एक त्यौहार है जिसे कहते हैं गणेश चतुर्थी, गणपति। अगर कोई हिंदू दोस्त मेरा मुझे इस त्यौहार के लिए बुलाता है और प्रसाद देता है, आम तौर पे हम सब मुसलमान जानते हैं, हम सब मुसलमान जानते हैं कि प्रसाद खाना हराम है, क्योंकि अल्लाह सुबहान तआला ने कम से कम 4 जगह वाज़े तौर में फरमाए हैं। सूरह बकरा सूरा नंबर 2 आयत नंबर 173, सूरह मायदा सूरा नंबर 5 आयत नंबर 3, सूरह अनाम सूरा नंबर 6 आयत नंबर 145 और सूरह नहल सूरा नंबर 16 आयत नंबर 115 में हुर्रिमत अलैकुमुल मैतुतु वद्दमु वलहमुल खिंजीर वमा उहिल्ला लिगैरिल्लाह बिह, आपके लिए हराम है मरा हुआ गोश्त, खून, खिंजीर और वो खाना जिसके ऊपर गैर अल्लाह का नाम लिया गया है। जो भी खाना जिसके ऊपर अल्लाह के अलावा किसी और का नाम लिया गया है हम जानते हैं कि वह हराम है, लेकिन जब हमारे हिंदू दोस्त हमें बुलाते पूजा के लिए और जब प्रसाद पेश करते हैं हम उसका दिल नहीं तोड़ना चाहते हैं तो हम क्या करते? हम बिस्मिल्लाह बोल के खा लेते, कल हम बिस्मिल्लाह बोल के शराब पियेंगे, परसों बिस्मिल्लाह बोल के खंजीर का गोश्त खाएंगे। क्या होगा मैं मुस्लिम उम्मा को? हम मुंह भी नहीं खोल सकते, हम हमारे गैर मुसलमान दोस्त को नाराज नहीं करना चाहते। हम समझते हैं कि अगर मैं कहूंगा कि मैं प्रसाद नहीं खाऊंगा तो उसका दिल टूट जाएगा। हमको हमारे गैर मुसलमान के दोस्ती ज्यादा मोहब्बत है अल्लाह से ज्यादा, हम हमारा मुंह भी नहीं खोल सकते। इस्लाम की दावत देना बहुत आसान है, अल्लाह ताला फरमाते कुरान मजीद में किस तरीके से दावत दी जानी चाहिए। जैसे मैं कह रहा था, मिसाल के तौर पर अगर बंबई में कोई हिंदू मेरा दोस्त मुझे अगर गणेश की पूजा के लिए बुलाएगा
और मुझे प्रसाद देगा तो मैं एक आसान सा सवाल उसे पूछूंगा, मैं उससे पूछूंगा ये गणेश कौन है, ये गणपति कौन है। तो वह हिंदू दोस्त मुझसे कहेगा कि ये गणेश जो है वो हमारा भगवान है, वो शिवा भगवान का बेटा है, भगवान शिवा, और ये उनके किताबों में लिखा हुआ है कि गणेश भगवान शिवा भगवान का बेटा है। और एक दिन जब भगवान शिवा अपने घर के बाहर निकलते हैं, उनकी बीवी पार्वती अपने जिस्म से मेल निकालती है और एक बेटा बनाती है, और वो कहती है उस बेटे से कि घर के चौकट पे खड़े रहो, घर के दरवाजे के बाहर खड़े रहो और किसी को भी घर में आने मत देना, मैं आराम फरमा रही हूं। तो उसका बेटा घर के बाहर जाता है और दरवाजे पे खड़े हो जाता है। कुछ देर बाद भगवान शिवा वापस अपने घर पे लौटते हैं, और जब घर में दाखिल होने जाते हैं उस वक्त उनका बेटा उन्हें रोक देता है और कहता है आप इस घर में नहीं जा सकते, आप दाखिल नहीं हो सकते, क्योंकि मेरी मां आराम फरमा रही है। शिवा तेज में आके अपने बेटे की गर्दन उड़ा देते। तो मैं कहूंगा मेरे हिंदू दोस्त से, आपका भगवान अपने बेटे को नहीं पहचान सका, कल जब मैं मुश्किल में रहूंगा तो मुझे कैसा पहचानेंगे। और ये हिंदू दोस्त आपसे कहेंगे, आपको कहने की जरूरत नहीं। और ये कहानी आगे बढ़ती है कि भगवान अपने बेटे का सर इतना दूर उड़ा डालते कि वापस नहीं लेके आ सकते, तो लोगों से कहते कि पहले जानवर जो नजदीक में आएंगे आपके उसकी गर्दन उड़ाओ और मेरे पास लेके आओ। तो पहला जानवर जो उनके सामने आता है वो है हाथी, तो वो हाथी की गर्दन उड़ाते और शिवा के पास लेके आते, और भगवान शिवा अपने बेटे के सिर पे लगाता है और वजूद में आता है गणपति, एक लड़का जिसके सिर की जगह है हाथी का सिर। मैं कहूंगा अब इसको भगवान मानते, मेरा दोस्त कहेगा अरे जाने देना जाकिर ये तो कहानी है। अरे लेकिन ये आपका भगवान है क्या? अरे जाकिर जाने देना ये तो सिर्फ कहानी है। मैं कहूंगा आप मुझे साबित करके दिखाओ कि गणेश भगवान है, और मैं प्रसाद खाऊंगा क्योंकि कुरान में लिखा हुआ है कि अल्लाह के नाम का खाना मैं खा सकता हूं। बोलेगा जाने देना जाकिर ये छोड़ कहानी है ये सिर्फ मेरे मजहब में। मैं कहूंगा नहीं मुझे साबित करके दिखाओ, अभी मैं उसके पीछे भागूंगा। और ये बहुत आसान है, हमें किसी भी गैर मुसलमान के खुदा को गाली नहीं देना चाहिए। अल्लाह ताला फरमाते हैं कुरान मजीद में सूरह अनाम में सूरह नंबर 6 आयत नंबर 108 में, आप वो लोगों जिनकी वो पूजा करते हैं, जिन लोगों की वो अल्लाह के अलावा पूजा करते हैं उनको आप गाली मत दो, जिन लोगों की वो पूजा करते हैं इबादत करते हैं अल्लाह के अलावा उन लोगों को आप गाली मत दो, नहीं तो जहालत में वो लोग अल्लाह सुबहाना तआला को गाली देंगे। तो हमें गैर मुसलमानों के भगवान को गाली देना हराम है। तो हमें कुछ नहीं कहना चाहिए, सिर्फ पूछना चाहिए ये कौन है, और वो हिंदू या वो गैर मुसलमान अपने आप अपना काम करेगा। आपको उन्हें बुरा भला नहीं कहना चाहिए, इस्लाम में इजाजत नहीं है, लेकिन ये तो पूछ सकते कौन है ये, आपका गणेश कौन है, आपका भगवान कौन है। मुंह तो खोलो, हम मुंह खोलने से डरते हैं। और मैं जिस शहर में से आ रहा हूं बंबई, आपको शायद पता होगा उसकी फिजा कैसी है, पर अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह ये गैर मुसलमान मेरी और इज्जत करते हैं। ये गैर मुसलमान जब मैं जाता हूं मेरी और इज्जत करते हैं, जब मैं जाऊंगा एयरपोर्ट के थ्रू देखते ओ जाकिर साहब आए, वो इमीडिएटली ग्रीन चैनल के थ्रू जाने देंगे। जब मैं जाता हूं दुकान में डिस्काउंट देते, कुछ लोग फ्री भी देते। अल्लाह की बात करने से किससे डरना, हक की बात करने से क्यों डरना। अल्लाह सुभान तआला फरमाते हैं सूरह बकरा में सूरह नंबर 2 आयत नंबर 120 में, वलन तरदा अनकल यहूदू वलन नसारा हत्ता तत्तबियु मिल्लतिहुम, ये यहूद और नसारा आपसे कभी भी खुश नहीं रहेंगे जब तक आप उनका मजहब नहीं कबूल करेंगे। अल्लाह ताला फरमाते सूरह बकरा में सूरह नंबर 2 आयत नंबर 111 में, वकालू लै यदखुलल जन्नत इल्ला मन काना हुदन व नसारा, अल्लाह ताला फरमाते हैं
وقالوا لن يدخل الجنة الا من كان يهودا او نصارى. وہ لوگ کہتے ہیں یہود اور نصارہ آپ مسلمان لوگ کبھی بھی جنت میں نہیں جائیں گے، آپ کتنی بھی اچھائیاں کرو، ہر روز صلاح پڑھو، نماز پڑھو، حج کے لے جاؤ، رمضان میں روزہ رکھو، زکات دو، آپ کی پیشانی پہ نماز کے داغ ہو، تب بھی آپ جنت میں نہیں جائیں گے جب تک آپ یہود یا نصارہ نہیں بنیں گے. اللہ تعالیٰ فرماتے تلک امانیہم، یہ بکواس ہے بکواس. کل، ان سے کہو ہا تبرانکم، آپ اپنا ثبوت پیش کرو، ان کنتم صادقین، اگر آپ سچے ہو. اللہ تعالیٰ فرماتے جب بھی کوئی بھی بڑے بڑے ڈینگے مارتا ہے، بڑی بڑی بات کہتا ہے، ان سے کہو کل ہا تبرانکم، آپ اپنا ثبوت پیش کرو، ان کنتم صادقین، اگر آپ سچے ہو. اور یہ عیسائی لوگ نے، کرسچن لوگ نے اپنا ثبوت، اپنا بائبل، کہتے کتاب المقدس، بائبل کو 2000 سے زیادہ زبانوں میں پیش کیا ہے. وہ کہتے ہیں میری بائبل یہ کہتی ہے، میری بائبل وہ کہتی ہے، میری بائبل یہ کہتی ہے، میری بائبل وہ کہتی ہے. ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ بائبل کو پورا چاٹ لینا چاہیے. جب اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کل ہاتھ و بنانکم، ان کو اپنا ثبوت پیش کرنے کہو، جب ثبوت پیش کرتے تو کیا ہمیں مان لینا چاہیے؟ ہمیں جانچ پڑتال کرنا چاہیے کیا ان کا ثبوت صحیح ہے کہ غلط ہے. جب بھی کوئی آپ کو شناختی کارڈ دکھاتا ہے، آپ دیکھتے ہیں وہ صحیح ہے کہ غلط ہے. اسی طریقے سے جب وہ اپنا بائبل پیش کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ یہ اللہ کا کلام ہے، کیا ہمیں چاٹ لینا چاہیے اسے؟ ہمیں دیکھنا چاہیے وہ صحیح ہے کہ نہیں. کتنے مسلمان دیکھ رہے ہیں ان کے بائبل کو؟ اللہ تعالیٰ کہتا ہے ان سے پوچھو اپنا برہان لے کے آؤ، اور وہ اپنا برہان، اپنا بائبل 2000 سے زیادہ زبانوں میں پیش کیے ہیں. آپ زبان کا نام لو اور اس زبان میں بائبل موجود ہے. اللہ تعالیٰ کہتا ہے ان سے کہو کہ اپنا ثبوت پیش کرو. کوئی مسلمان بات نہیں کر رہا ان سے، ان کے ثبوت کو ہم دیکھ رہے ہیں کیا؟ اپنی بات تو چھوڑو، ہم ان کے ثبوت کی جانچ پڑتال نہیں کر رہے، لیکن یہ عیسائی لوگ، کرسچن مشنریز، ہمارے گھر میں، مسلمانوں کے گھر میں داخل ہو کے ہمارا ثبوت، ہمارا برہان، ہمارا قرآن ہمارے خلاف استعمال کرتے، اور ہم مسلمان منہ بھی نہیں کھول سکتے. سارے دنیا میں ہزاروں، لاکھوں کرسچن مشنریز دنیا بھر میں پھیلے ہوئے، یورپ سے انڈیا میں آ رہے ہیں، امریکہ سے آ رہے ہیں، سوئٹزرلینڈ سے آ رہے ہیں، اپنا دیش چھوڑ کے اور مسلمانوں کے گھر کو کھٹکھٹا رہے ہیں، اور ہمارا برہان، ہمارا قرآن ہمارے خلاف استعمال کر رہے، اور ہم منہ بھی نہیں کھول سکتے. یہ کرسچن مشنریز ہمارے گھر میں ہمارے دروازے کو کھٹکھٹاتے اور ہم سے پوچھتے ہیں کیا آپ کے قرآن مجید میں لکھا ہے کہ نہیں کہ بائبل اللہ کا کلام ہے؟ اور اکثر مسلمان کہیں گے ہاں بے شک لکھا ہے. ان کا اگلا سوال، تو آپ بائبل کے اوپر عمل کیوں نہیں کرتے؟ ہمارے پاس کوئی جواب نہیں. وہ اگلا سوال پوچھتے ہیں کہ آپ کے قرآن مجید میں آپ کے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام کتنے بار لکھا ہوا ہے؟ سارے قرآن مجید میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ان کے نام سے کتنے بار ہوا ہے قرآن مجید میں؟ آپ کو پتا ہے تو آپ کہیں گے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر نام سے 5 بار ہوا ہے، 4 بار محمد، 1 بار احمد صلی اللہ علیہ وسلم. ان کا اگلا سوال، عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر ان کے نام سے کتنے بار ہو چکا ہے قرآن مجید میں؟ آپ کو نہیں پتا تو کہیں گے 25 بار. عیسیٰ علیہ السلام کا نام قرآن مجید میں 25 بار آتا ہے، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام صرف 5 بار. ان کا اگلا سوال، کون بڑا؟ آپ کے قرآن مجید میں جس کا ذکر 5 بار آتا ہے وہ بڑا، کہ جس کا نام 25 بار آتا ہے بڑا؟ کون بڑا، 5 بار یا 25 بار؟ 25 بار. آپ سے سوال پوچھیں گے لیکن جواب نہیں دیں گے، آپ کے ذہن کو مجبور کریں گے سوچنے پہ. ان کا اگلا سوال،
आपके आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो जिस्मानी हालत से जिंदा है कि उनका इंतकाल हो गया, और हमें कबूल करना पड़ेगा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हो चुका है, उनकी कब्र मदीना में है। उनका अगला सवाल, ईसा अलैहिस्सलाम वो जिंदा है कि मर गए, और हमें कहना पड़ेगा कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह निसा में सूरह नंबर 4 आयत नंबर 158 में कि अल्लाह सुबहाना व ताला ने ईसा अलैहिस्सलाम को जिंदा उठा लिया। उनका अगला सवाल, कौन बड़ा, वो पैगंबर जो मर गया वो बड़ा कि वो पैगंबर जो जिंदा है वो बड़ा, कौन बड़ा, वो जो जिंदा है कि वो जो मर गया है। जिंदा है वो बड़ा है भाई साहब, कह रहे हैं जिंदा है वो बड़ा है। आपसे सवाल पूछेंगे लेकिन आपको जवाब नहीं देंगे, आपके जहन को सोचने पर मजबूर करेंगे, और हम मुसलमान हमारा मुंह भी नहीं खोल सकते। ये क्रिश्चियन मिशनरीज हमारे घर में आके हमको पंचिंग बैग जैसा इस्तेमाल कर रहे हैं। पंचिंग बैग पता है, पंचिंग बैग जिससे प्रैक्टिस करते बॉक्सिंग, हमें पंचिंग बैग जैसा इस्तेमाल कर रहे हैं, हमें डोर मैट, यू नो पांव पोछने का जो आता है, पांव पोछने का मैट, पांव पोछने की चीज इस्तेमाल कर रहे और हम मुंह भी नहीं खोल सकते। और जब हम जाके पूछते हैं हमारे कोई मौलाना से, क्या जवाब देने का, बोलेंगे शैतानी सवाल है, उनसे बात मत करो। ये क्रिश्चियन मिशनरी हमारे घर में अंदर आके हमारा बुरान, हमारा कुरान हमारे खिलाफ इस्तेमाल कर रहे और हम मुंह भी नहीं खोल सकते। वो अगला सवाल करते हैं, आपके नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनने कोई भी मौजूदा किए? हां बहुत से किए, हम जवाब देंगे बहुत से किए। आपको कोई भी मौजूदा पता जिसमें उनने मुर्दों में जान डाली? और हमें कहना पड़ेगा कि कुरान में कोई भी आयत नहीं है, सही हदीस में कोई भी हदीस ने जिसमें यह जिक्र होता है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुर्दे में जान डाली। उनका अगला सवाल, ईसा अलैहिस्सलाम क्या उनने मुर्दों में जान डाली? और हमें कहना पड़ेगा कुरान की आयत है बिस्मिल्लाह, अल्लाह के नाम से उठो, हां उनने मुर्दों में जान डाली। तो कौन बड़ा, वो शख्स जो मुर्दों में जान डाल सकता बड़ा कि वो शख्स जो मुर्दों में जान नहीं डाल सकता बड़ा, कौन बड़ा, वो शख्स जो मुर्दों में जान डाल सकता बड़ा कि जो मुर्दों में नहीं जान डाल सकता बड़ा। सवाल पूछेंगे आपको लेकिन जवाब नहीं देंगे, आपके जहन को सोचने पर मजबूर करेंगे। उनका अगला सवाल, आपके आखिरी पैगंबर नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके वालिद और वालदा थे? हां वालिद भी थे और वालदा भी थे। ईसा अलैहिस्सलाम उनके वालिद और वालदा थे? वालदा थे लेकिन वालिद नहीं थे। अल्लाह ताला फरमाते कि अल्लाह ताला ने उनको मौजूदे के जरिए पैदा किया बिना वालिद के। उनका अगला सवाल, कौन बड़ा, जो शख्स वालिद के जरिए पैदा होता है वो बड़ा कि जो शख्स बिना वालिद पैदा होता है, कौन बड़ा, कौन बड़ा? सवाल पूछेंगे लेकिन जवाब नहीं देंगे, आपके जहन को सोचने पे मजबूर करेंगे। ये क्रिश्चियन मिशनरी हमारे घर में घुस के हमारा कुरान हमारा बुरान हमारे खिलाफ इस्तेमाल कर रहे और हम मुंह भी नहीं खोल सकते। रोना है मुस्लिम उम्मा पे, क्योंकि हम कुरान मजीद को समझ के पढ़ते ही नहीं। कुरान मजीद में सबके जवाब है, सबके जवाब है, इनके जवाब देना बहुत आसान है लेकिन हम कुरान मजीद समझ के पढ़ेंगे फिर ही हम इनका जवाब दे सकेंगे। अल्लाह ताला हमें कुरान मजीद में कई आयतों के जरिए हमें फरमाते किस तरीके से इन लोगों में दावत करना चाहिए। अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह इमरान में सूरह नंबर 3 आयत नंबर 64 में, कुल या अहले किताब, कहो ए अहले किताब, तालू इला कलमतिन सवाइन बैन बैनकुम, आओ उस बात की तरफ जो आप में और हम में यकसा है, आओ उस बात की तरफ जो आप में और हम में यकसा है। सबसे पहली बात है अल्लाह नाबुद इल्लल्लाह, कि हम अल्लाह के अलावा किसी और की इबादत नहीं करेंगे। वला नुश्रिका भी ही शय्यों, हम अल्लाह के साथ किसी और को शरीक नहीं करेंगे।
ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون الله, اور ہم آپس میں اللہ کے علاوہ کسی کو رب نہیں بنائیں گے. فَإِن تَوَلَّوْا, اور اس کے بعد اگر وہ مڑ جائے, فَقُولُوا اشْهَدُوا بِأَنَّا مُسْلِمُونَ, آپ شہادت دو کہ میں مسلم ہوں. اللہ تعالیٰ اس آیت میں ہمیں دکھا رہے ہیں کس طریقے سے غیر مسلمانوں سے بات کرنا چاہیے. تعالوا الى قلمۃ سواء بیننا وبینکم, آؤ اس بات کی طرف جو آپ میں اور ہم میں یکساں ہے. سب سے پہلی بات ہے اللہ نعبد الا اللہ, کہ ہم اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہیں کریں گے. ولا نشرک بھی شیئا, ہم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کریں گے. کم از کم منہ تو کھولیے. لیکن جب ہمارے مسلمان بھائیوں سے میں پوچھتا ہوں کہ آپ دعوت کیوں نہیں کرتے, تو وہ کہتے ذاکر بھائی انشاءاللہ جب میں عالم بن جاؤں گا تو میں دعوت کروں گا. وہ سمجھتے ہیں کہ وہ شیخ دیدات, شیخ احمد دیدات جیسا بننا چاہتے ہیں, اور جب وہ شیخ احمد دیدات جیسا بنیں گے تو اس ٹائم وہ دعوت کریں گے. وہ وقت کبھی بھی نہیں آئے گا. ہمارے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں صحیح بخاری میں, وہ کہتے بلغوا عنی ولو آیا پروپیگیٹ ایون اف یو نو ون ورس, اگر آپ ایک بھی آیت جانتے ہیں اسلام کے متعلق, آپ کا فرض ہے کہ آپ دوسرے تک پہنچائے. آپ ایک بھی اگر آیت جانتے ہیں اسلام کے بارے میں, آپ کا فرض ہے کہ وہ دوسرے لوگ جو لوگ نہیں جانتے ان تک پہنچائے. ہر مسلمان کم از کم کلمہ توحید تو جانتا ہے, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, کہ اللہ کے سوا کوئی بھی معبود نہیں ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہے. اتنا تو جانتے, کم از کم یہ تو کہو اپنے غیر مسلمان دوستوں سے کہو کہ اللہ ایک ہے. کم از کم یہ تو کہو. مجھے کس نے ایک آرٹیکل بھیجا سنڈے میل میں سے, جس میں کہا گیا تھا کہ کرسچن مشنری اب کشمیر پہ حملہ کر رہے ہیں, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے کم از کم کشمیر میں 10,000 مسلمانوں کو عیسائی بنایا, کرسچن بنایا. دعوے کے ساتھ کہہ رہے ہیں کشمیر میں جو ہم کہتے ہیں 90% سے زیادہ مسلمان ہیں, ایک کرسچن مشنری کہہ رہے ہیں کہ ہم نے 10,000 سے زیادہ مسلمانوں کو کرسچن بنایا. اس سے کوئی کہہ رہا تھا 10,000 زیادہ ہے, لگتا ہے چند ہزار, چند ہزار, 1,000 بھی ہے, 100 بھی ہے, 10 بھی ہے, 1 بھی ہے. اگر ایک مسلمان بھی دین الحق سے غلط دین پہ جاتا ہے تو مسلمانوں پہ رونا ہے. ہمارا منہ بھی نہیں کھولتے. یہ کرسچن مشنری کہتے ہیں کہ انہوں نے سینکڑوں سال پاکستان کے اوپر حکومت کی, لیکن پارٹیشن کے بعد جتنے مسلمان لوگوں کو انہوں نے عیسائی بنایا, مسلمانوں کو کرسچن بنایا, جتنے لوگ کو انہیں 50 سال میں انڈیپینڈنس کے بعد پاکستان وجود ہونے کے بعد جتنے مسلمانوں کو ان نے کرسچن بنایا, وہ سینکڑوں سال جب حکومت کیے اتنے نہیں بنایا. بنگلہ دیش میں سینکڑوں سال برٹش نے حکومت کی, لیکن ابھی یہ 50 سال میں جتنے مسلمان کو کرسچن بنایا اتنے انہیں سینکڑوں سال میں نہیں بنائے. ان کا دعویٰ ہے کہ انڈونیشیا جو سب سے پہلا نمبر ملک ہے سارے دنیا میں جس میں سب سے زیادہ مسلمان ہیں, نمبر 2 پہ آتا ہے ہندوستان, 200 ملین, 200 ملین, 20 کروڑ کے اوپر مسلمان ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ہم نے لاکھوں انڈونیشین مسلمانوں کو کرسچن بنایا, وہ ہمارے گھر میں گھس کے ہمیں عیسائیت کی دعوت دے رہے اور ہم منہ بھی نہیں کھول سکتے. منہ کھولنے کی بات دور رہی, لوگ مجھ سے آ کے کہتے ذاکر بھائی آپ کرسچن لوگ کے پیچھے کیوں پڑے, آپ کرسچن لوگ کو کیوں پریشان کر رہے. میں پریشان کیا کر رہا ہوں, میں ان کو ہدایت دے رہا ہوں, خود تو کام نہیں کرتے. شیخ دیدا صاحب کو کہتے, مجھے کہتے کہ آپ کرسچن لوگ کے پیچھے کیوں پڑے. ہمارا فرض ہے کہ ہم غیر مسلمانوں کو اسلام کی دعوت دیں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا بلغوا عنی ولو آیا, اگر ایک بھی آیت آپ جانتے آپ پیش کیجئے.
آپ اگر ٹھہریں گے جب تک آپ عالم بنیں گے وقت کبھی بھی نہیں آئے گا. ایک چیز آپ کو بتائے اسے پیش کیجئے, کم از کم اتنا تو کہیے کہ اللہ ایک ہے. وہ آپ سے پوچھیں گے آپ کے پاس کیا ثبوت ہے کہ اللہ ایک ہے, آپ کو جواب نہیں پتا تو گھر پہ آ کے ہوم ورک کیجئے. آج ایج آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی, کمپیوٹر ہے, ویڈیو کسیٹ ہے, آڈیو کسیٹ ہے, کتابیں ہیں, جواب موجود ہے, آپ کو ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں. آپ پڑھیے, میں نے ایک لیکچر دیا ہے از دا قرآن گاڈز ورڈ, جس میں سائنٹیفکلی پروف کیا ہوں ایگزٹنس آف اللہ سبحانہ و تعالیٰ, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا وجود سائنس کے ذریعے میں ثابت کیا. آپ دیکھیے, یاد کیجئے, جا کے غیر مسلمان سے کہو یہ جواب ہے. ابھی آپ ایک جواب کے ماہر ہیں, مالک ہیں, پھر کہو آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیوں نہیں مانتے, وہ پوچھیں گے کیوں ماننا چاہیے, آپ کے پاس جواب نہیں تو گھر پہ آ کے ہوم ورک کیجئے. میں نے ایک تقریر کی ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم دیگر مذاہب میں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر صرف قرآن مجید میں نہیں ہے, بائبل میں ہے, ویدا میں ہے, پراناس کے اندر ہے, دھما پڈا کے اندر, بدھ اسکرپچرز میں, اویستا میں ہے, پارسی اسکرپچرز میں, سارے دیگر مذاہب جو میجر ریلیجنز ہے اس کے اندر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہے. کسٹ دیکھیے, یاد کریے, ان سے جا کے کہیے. ابھی آپ دو جواب کے مالک ہیں. اس طریقے سے آپ دعوت تو شروع کیجئے, جیسا شروع کریں گے اللہ سبحانہ و تعالی آپ کے راہ کھول دیں گے. ہم مسلمانوں کو کم از کم شروع تو کرنا چاہیے. کئی مسلمان مجھ سے آ کے کہتے ذاکر بھائی ہم پہلے مسلمانوں کو پکا مسلمان بنائیں گے, اس کے بعد غیر مسلمانوں کو دعوت دیں گے. میں ان سے کہتا ہوں اگر آپ کہتے ہیں کہ ہم مسلمان کو پکا مسلمان بنائیں گے اس کے بعد غیر مسلمان کو دعوت دیں گے, وہ وقت کبھی بھی نہیں آئے گا, کیونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنے رشتہ داروں, اپنے چچا کو خود اسلام کی دعوت دی اور اس نے اسلام قبول نہیں کیا, پھر بھی ان نے غیر مسلمانوں کو دعوت دی. ان نے نہیں کہا کہ پہلے میں اپنوں کو مسلمان بناؤں گا پھر جا کے دعوت دوں گا, وہ وقت کبھی بھی نہیں آئے گا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں, صحیح بخاری میں لکھا ہوا ہے والیوم نمبر 1 والیوم 1, اس میں کہتے ہیں کہ مدینہ میں کئی مسلمان تھے جو جمعہ صلاح کے لیے مسجد میں نہیں آتے تھے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ چاہتے تھے کہ وہ ان کے گھر کو آگ لگا دے. اس کا مطلب مدینہ میں بھی مسلمان تھے جو پکے مسلمان نہیں تھے, پھر بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے غیر مسلمان بادشاہوں کو خط لکھا, ان کو کہا کہ اسلام قبول کرو. کنگ آف پرشیا, کنگ آف ایجپٹ, کنگ آف یمن, نگس آف ابیسینیا, کنگ ہیراکلس, یہ سب غیر مسلمان بادشاہوں کو خط لکھا, ان نے خط ڈکٹیٹ کیا اور ان تک پیغام پہنچایا کیا اسلام قبول کرو. ان نے نہیں کہا کہ میں پہلے مدینہ کے مسلمان کو پکا مسلمان بناؤں گا اور پھر دعوت کروں گا. اور حجۃ الوداع میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں لگ بھگ 110,000 صحابہ تھے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان سے پوچھتے ہیں کہ میں نے اللہ کا پیغام آپ تک پہنچایا یا نہیں, اور سب نے کہا بے شک یا رسول آپ نے پیغام پہنچایا. پھر اللہ کے رسول کہتے ہیں ان سے کہ جو لوگ یہاں موجود ہیں ان لوگوں سے کہو جو یہاں موجود نہیں ہیں, ان لوگوں تک یہ پیغام پہنچاؤ جو لوگ موجود نہیں ہیں. اور 110,000 صحابہ میں سے 100,000 سے زیادہ صحابہ عرب لینڈ کے باہر دفن ہیں, عربیہ کے باہر دفن ہیں. کیا کر رہے تھے؟ مسلمان کو پکا مسلمان بنا رہے تھے, وہ غیر مسلمانوں کو اسلام کی دعوت دے رہے تھے. دونوں فرض ہے, دونوں امپورٹنٹ ہے, دونوں ضروری ہے. جب آپ غیر مسلمان سے ملتے ان سے دعوت کیجئے, جب مسلمان سے ملتے ان سے اصلاح کیجئے. لیکن آپ کہیں گے کہ میں مسلمان کو پہلا پکا مسلمان بناؤں گا پھر دعوت دوں گا, وہ وقت کبھی بھی نہیں آئے گا. ہم مسلمان آسان طریقہ چاہتے. تو مسلمان کو کہنا او بھائی صاحب نماز کے لیے آؤ, صلاح کے لیے آؤ, آسان ہے. اگر وہ صلاح کے لیے نہیں بھی آئے گا آپ سے جھگڑا نہیں کریں گا. او بھائی صاحب داڑھی رکھو, وہ مسلمان داڑھی نہیں بھی رکھے گا آپ کو الٹے جواب نہیں دیں گا.
लेकिन अगर आप गैर मुसलमान से बात करेंगे, उनसे कहेंगे सिर्फ अल्लाह की इबादत करो, हो सकता है कि उल्टे जवाब दे। तो आप आसान रास्ता चाहते हैं, आप बहाना ढूंढ रहे हैं, क्योंकि गैर मुसलमान से बात करेंगे तो रिएक्शन हो सकता है, आपको उल्टे जवाब दे सकता है, तो आप आसान चीज ढूंढ रहे और कहते हैं मुसलमान को पक्का बनाएंगे। हमारा फर्ज है हर मुसलमान का कि जो लोग तक इस्लाम का पैगाम नहीं पहुंचा उन तक पहुंचाओ। और मिसाल के तौर पे कुछ लोग मुझसे कहते हैं कि जब हम दावत देते हैं गैर मुसलमानों को, वो कहते हैं आप अपने काम से काम रखो, माइंड योर ओन बिजनेस। नो, दीन इज अ सेंसिटिव इश्यू, रिलीजन इज अ सेंसिटिव इश्यू। ये दीन का जो है ना मसला बहुत पेचीदा है, बहुत नाजुक है। तो जब हम दीन की बात करते हैं किसी से, वो कहते हैं आप अपने काम से काम रखो। मिसाल के तौर पे अगर आप अपने फैमिली के साथ कोई हिल स्टेशन जाते हैं, और जब आप अपनी अहलिया अपनी बीवी से बात कर रहे हैं, आपका छोटा बेटा अहमद 4 साल का आपके नजरों से दूर हो जाता है, और जब आप बात कर रहे हैं आपका बेटा बहुत दूर पहाड़ी के किनारे पहुंच जाता है, आप देख सकते हो पहाड़ी के किनारे जा रहा है, जब आपको पता चलता है कि मेरा बेटा अहमद 4 साल का इतना दूर गया गिर जाएगा, आप चिल्लाना चाहते अहमद संभालो आप गिर जाएंगे, आपकी आवाज नहीं पहुंच रही। वहां पहाड़ी के किनारे पे एक ज़ईफ इंसान हाथ में हाथ बांधे हुए नजारे का लुत्फ ले रहा है, नजारे का लुत्फ ले रहा है, सीनरी को एंजॉय कर रहा है, आप चिल्लाना चाहते हो भाई साहब मेरे बेटे को बचाओ, आपकी आवाज नहीं पहुंच रही। वो ज़ईफ इंसान आपके बेटे को देख रहा है कि वो पहाड़ी के किनारे नजदीक पहुंच रहा है, वो ज़ईफ इंसान आपके बेटे को देखता है, मुस्कुराता है और फिर से नजारे का लुत्फ ले रहा है। कुछ देर बाद आपका बेटा उसके नजदीक से गुजरता है और पहाड़ी से गिर पड़ता है। मैं आपसे सवाल पूछ रहा हूं कि आप वो ज़ईफ इंसान को दोषी ठहराएंगे कि नहीं, कि वो आपके बच्चे को आसानी से बचा सकता था, आप दोषी ठहराएंगे कि नहीं? ठहराएंगे। लेकिन वो आपसे कहेगा मैं मेरे काम से काम रख रहा था, आई वॉज माइंडिंग माई ओन बिजनेस, और वो सही कह रहा है, वो अपने काम से काम ही रख रहा था, उसने आपके बेटे को धक्का नहीं मारा, मारा क्या नहीं मारा, उसने आपके बेटे से कहा का छलांग लगाओ नहीं कहा, तो वो अपने काम से काम रख रहा था, फिर आप उनको क्यों दोषी ठहराते? फिर भी आप कहेंगे कि अल्लाह सुबहाना व ताला ने इस ज़ईफ इंसान को हिकमत दी, विजडम दिया है, मेरा बच्चा तो मासूम था, उसे एक कदम भी लेने की जरूरत नहीं थी, उसे हिलने की भी जरूरत नहीं थी, सिर्फ अपना हाथ आगे कर लेता और मेरा बच्चे की जान बच जाती थी, फिर भी आप उसे दोषी ठहराएंगे, ठहराएंगे कि नहीं? बेशक। इसी तरीके से ये मुशरिक लोग आखिरत के दिन पे हम मुसलमानों को दोषी ठहराएंगे। जब अल्लाह सुबहाना व ताला ने हमें हिदायत दी, हमने उन्हें क्यों नहीं कहा? ये मुशरिक लोग आखिरत के दिन पे हमें दोषी ठहराएंगे कि जब अल्लाह सुबहाना व ताला ने ये मुसलमानों को हिदायत दी थी, उनने हमें क्यों नहीं कहा कि हम गलत हैं? अगर आपका पड़ोसी मुशरिक है, आपने उसे दावत नहीं दी इस्लाम की और वो मुशरिक जैसा मर जाता है, आखिरत के दिन पे अल्लाह सुबहाना ताला मुशरिक से पूछेंगे आपने इस्लाम क्यों नहीं कबूल की, तो वो कहेगा कि या अल्लाह बारी ताला किसने मुझे दावत नहीं दी, अल्लाह ताला कहेगा वो उसके जिम्मेदारी थी कि वो हक जाने, उसे जहन्नम में डालेंगे। अल्लाह ताला आपसे पूछेंगे कि आपने अपने मुशरिक पड़ोसी को दावत दी इस्लाम की, अगर आप कहेंगे नहीं तो आप भी उसके साथ जाएंगे। दावत देना फर्ज है हर मुसलमान के लिए, फर्ज है। अल्लाह ताला फरमाते सूरह अल असर में सूरह नंबर 103 आयत नंबर 1-3, वल असर इन्नल इंसान लफी खसर इल्ल लज़ीना आमनू व अमल सालिहाती व तवासव बिल हक व तवासव बिस सब्र। अल्लाह ताला जमाने की कसम खाते हैं, वक्त की कसम खा रहे हैं और कहते हैं
انسان خسارے میں ہیں صرف وہ لوگ جن کے پاس چار چیزیں ہیں، نمبر ون ایمان، نمبر دو عمل صالحات اچھے عمل، نمبر تین وتواصوا بالحق غیروں کو اسلام کی حق کی طرف بلاتے ہیں، نمبر چار وتواصوا بالصبر اور جو لوگوں کو صبر کی طرف بلاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ زمانے کی قسم کھاتے ہوئے کہتے ہیں کہ آدمی انسان خسارے میں ہیں، صرف وہ لوگ نجات پائیں گے جو لوگ کے پاس یہ چار چیزیں ہیں، ایمان، عمل صالحات، وتواصوا بالحق دعویٰ، اور تواصوا بالصبر لوگوں کو صبر کی طرف بلانا۔ اگر ان میں سے ایک بھی چیز مسنگ ہوں گی، ایک بھی چیز غائب ہوں گی، تو آپ جنت میں نہیں جائیں گے۔ آپ بہت اچھے مسلم ہوں گے، پانچ ٹائم نماز پڑھتے ہوں گے، رمضان میں روزہ رکھتے ہوں گے، حج کے اوپر گئے ہوں گے، لیکن اگر آپ دعوت نہیں کرتے ہیں تو سورہ العصر کے حساب سے آپ جنت میں نہیں جائیں گے۔ صرف دعوت کرنا بھی کافی نہیں ہے، آپ کے پاس چاروں ہونا چاہیے، ایمان، وتواصوا بالحق حق کی طرف بلانا، عمل صالحات، اور تواصوا بالصبر صبر کی طرف بلانا۔ اگر ایک بھی اس میں سے غائب ہے تو آپ جنت میں نہیں جائیں گے۔ اگر اللہ تعالیٰ آپ کو معاف کرنا چاہتا ہے تو وہ الگ بات ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ نساء میں سورہ نمبر 4 آیت نمبر 48 اور سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 116 میں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ شرک کبھی بھی نہیں معاف کریں گے، اس کے علاوہ اور کوئی بھی گناہ اگر اللہ تعالیٰ چاہے تو معاف کر سکتا ہے۔ تو اگر اللہ تعالیٰ آپ کو معاف کرنا چاہتا ہے، آپ نے دعویٰ نہیں کیا اور پھر جنت میں ڈالنا چاہتا ہے، وہ اللہ کی مرضی۔ لیکن عام طور سے اگر آپ دعوت نہیں کریں گے، ان چاروں میں سے ایک بھی چیز نہیں کریں گے، تو آپ جنت میں نہیں جائیں گے۔ اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ عمران میں سورہ نمبر 3 آیت نمبر 104 میں کہ آپ لوگوں میں سے، اس امہ میں سے ایک ایسا گروہ پیدا ہونا چاہیے جو لوگوں کو اچھائی کی طرف بلاتا ہے اور برائی سے روکتا ہے۔ یہ لوگ ہیں جو فلاح پائیں گے، جو نجات پائیں گے۔ یہاں اللہ سبحانہ و تعالیٰ ذکر کر رہا ہے فل ٹائم دائی کے بارے میں۔ ہمارے پاس فل ٹائم ڈاکٹرز ہیں، ہمارے معاشرے میں فل ٹائم انجینئرز ہیں، فل ٹائم لائرز ہیں، کتنے فل ٹائم دائیز ہیں، یہ کرسچن مشنریز، ان کے دائی لاکھوں کی تعداد میں سارے دنیا میں پھیلے ہوئے، ایک کنٹری سے دوسرے کنٹری جا رہے۔ ہمارے مسلمان امہ میں کتنے دائی ہے جو دنیا بھر گھوم رہے، کتنے، ہم انگلی پہ گن سکتے کتنے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ نحل میں سورہ نمبر 16 آیت نمبر 125 میں ادو الی سبیل ربک بالحکمہ والموعظۃ الحسنہ وجادل بالتی ملت حسن، لوگوں کو بلاؤ، سارے لوگوں کو بلاؤ اللہ کی طرف حکمت کے ساتھ اور حسن کے ساتھ، اور ان کو سمجھاؤ اچھے طریقے سے۔ اور اللہ تعالیٰ کا یہ وعدہ ہے، قرآن مجید میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کم از کم 3 جگہ پہ وعدہ دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ توبہ میں سورہ نمبر 9 آیت نمبر 33 میں اور سورہ صف سورہ نمبر 61 آیت نمبر 9 میں هو الذی ارسل رسوله بالهدى والدین الحق لیظهره علی الدین کلہ ولو کره المشرکون۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے آخری پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا حکمت کے ساتھ اور دین الحق کے ساتھ، تاکہ یہ دین سارے باقی مذاہب پہ غالب ہو۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ دین الحق، دین الاسلام باقی سارے مذاہب پہ غالب ہوں گا، چاہے وہ کرسچینزم ہو، جڈائزم ہو، بدھزم ہو، ہندوازم ہو، جینزم ہو، سیکولرزم ہو، ایتھیزم ہو، اسلام سارے مذاہب پہ غالب ہوں گا۔ ولو کرہ المشرکون، کتنا بھی ہونا چاہے تو بھی غالب ہوں گا۔ اور اللہ تعالیٰ تیسرے بار اپنا وعدہ کہتے ہیں سورہ فتح میں سورہ 48 ورس نمبر 28 میں ہو الذی ارسل رسولہ بالہدیٰ والدین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ وکفا باللہ شہیدا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے آخری پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا حکمت کے ساتھ اور دین الحق کے ساتھ، تاکہ وہ سارے دیگر مذاہب پہ، سارے باقی دینوں پہ غالب ہو، چاہے وہ کرسچینزم ہو، جڈائزم ہو، ہندوازم ہو، بدھزم ہو، جینزم ہو، سیکولرزم ہو، ایتھیزم ہو، ماڈرنزم ہو، یہ دین الحق اسلام ساری مذاہب پہ غالب ہوں گا۔ اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ شہادت کے لیے کافی ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو
आपकी और मेरी जरूरत नहीं है, हम सब कचरा है। अल्लाह सुभाना व ताला को अपने दीन को गालिब करने के लिए आपकी और मेरी जरूरत नहीं है। अगर हम सोचते हैं कि हमारे बिना दीन गालिब नहीं होगा तो हम बेवकूफ है। अल्लाह को आपकी और मेरी जरूरत बिल्कुल नहीं है, वो हमें मौका दे रहे हैं, हमें मौका दे रहे हैं कि रसूल का काम करो और रसूल जैसा इनाम पाओ। हमें मौका दे रहे हैं, मेक हे वाइल द सन इज शाइनिंग। अल्लाह को आपकी और मेरी जरूरत नहीं है, वो मौका दे रहे आसानी से सवाब कमाने का। और इस तकरीर को मैं खत्म करता हूं कुरान मजीद की आयत से, सूरह फुसिलत से, सूरह नंबर 41 आयत नंबर 33 में, जिसमें अल्लाह ताला फरमाते वमन अहसनु कौला मिम्मन दुआ इलल्लाहि व अमल सालिहान व कौला इन्नी मिनल मुस्लिमीन। कौन सा शख्स बात करने में बेहतर है? वो शख्स सबसे बेहतर है जो लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाता है, अच्छे काम करता है और कहता है कि मैं मुस्लिम हूं। वाखर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। हजरात, जैसे आपको मालूम है कि जाकिर साहब की तकरीर के बाद जो सवालात उनसे पूछे जाते हैं उसके बाद जो बहस मुबाहसा में लुत्फ आता है वो आपने सीरीज पर महसूस किया होगा। हमारे पास भी हजारों और सैकड़ों सवालात आए हैं, अब उनमें हमने उन सवालों में से मुंतखब सवालात आपके सामने जाकिर साहब से हम पूछेंगे और आप जाकिर साहब के जवाब से महजूज हो जाएंगे। तो सबसे पहले मैं गुजारिश करूंगा, अगर यहाँ पर कोई हमारा गैर मुस्लिम भाई है वो कोई सवाल करना है तो वो स्लिप पर हमें भेज दें। फिलहाल जो सवाल आए हैं उनमें से मुंतखब सवालों का आप जवाब जनाब मोहतरम जाकिर नायक साहब से सुनेंगे। पहला सवाल है, क्या मुसलमान इस्लाम के लिहाज से तमाम मजाहिब से ज्यादा ईसाइयत से करीब है? अगर है तो हमारा रवैया ईसाइयों के साथ क्या होना चाहिए? जनाब जाकिर साहब। भाई साहब ने सवाल पूछा कि हमारा दीन इस्लाम सबसे करीब ईसाई मजहब से है तो हमारा रवैया उनके साथ कैसा होना चाहिए, और ये कुरान मजीद की आयत है सूरह माईदा की सूरह नंबर 5 आयत नंबर 82 में अल्लाह ताला फरमाते कि सबसे करीब आपके वो लोग हैं जो लोग कहते हैं कि हम नसारा हैं, जो कहते हैं कि हम क्रिश्चियन हैं। सवाल है कि हमारा रवैया उनसे किस तरीके से होना चाहिए। हमारा रवैया, मैं कहता हूं क्रिश्चियन लोग से कि इस्लाम एक वाहिद मजहब है क्रिश्चियनिटी के अलावा जो ईसा अलैहिस्सलाम की इज्जत करता है। इस्लाम एक वाहिद दीन है, वाहिद मजहब है क्रिश्चियनिटी के अलावा जो ईसा अलैहिस्सलाम की इज्जत करता है, और हमारे लिए कंपलसरी है, फर्ज है कि हम उनकी इज्जत करें। अगर हम ईसा अलैहिस्सलाम में नहीं मानेंगे तो हम मुसलमान नहीं हैं। हमारा फर्ज है कि हम ईसा अलैहिस्सलाम में माने। हम ये मानते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह सुभान व तआला के बहुत बड़े पैगंबर थे। हम ये मानते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम मसीह थे, जिसे ट्रांसलेट करते हैं कहते हैं क्राइस्ट। हम ये मानते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश बिना कोई वालिद के हुई एक मौजदा से, जो कई मॉडर्न क्रिश्चियन नहीं मानते। हम ये मानते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से मुर्दों में जान डाली। हम ये मानते हैं ईसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से अंधों को रोशनी दी और जो लोग को कोढ़ हुआ था उन्हें ठीक किया। मुसलमान और ईसाई साथ में जा रहे हैं, लेकिन फिर आपस में इख्तिलाफ कहां? इख्तिलाफ है कि कई ईसाई, बहुत से क्रिश्चियन ये कहते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैं खुदा हूं। ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा मैं खुदा हूं। दावत की मास्टर की, मास्टर की जिसे कहते हैं कि मास्टर चावी,
جیسا میں نے کہا تقریر میں سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 64 کل یا اہل کتاب کو اہل کتاب سے تعالوا الى قلمۃ سواء بینکم ہم اور آپ اس بات کی طرف آئے جو ہم میں یکساں ہے. سب سے پہلی بات ہے اللہ نعبد الا اللہ کہ ہم اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہیں کریں گے. ولا نشرک بہ شیئا ہم اللہ کے ساتھ کسی کو شرک نہیں کریں گے. اکثر کرسچن کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ میں خدا ہوں. میرا یہ دعویٰ ہے کہ آپ کہیں بھی بائبل میں پڑھیے بائبل میں کہیں بھی یہ ذکر نہیں ہے صاف الفاظ میں ان ایمبیگوس سٹیٹمنٹ جس میں عیسیٰ علیہ السلام خود فرماتے ہیں کہ میں خدا ہوں یا کہتے ہیں کہ میری عبادت کرو. آپ بائبل پوری پڑھ ڈالیے کہیں بھی بائبل میں نہیں لکھا ہوا ہے صاف الفاظوں میں کہ عیسیٰ علیہ السلام خود کہتے ہیں کہ میں خدا ہوں یا میری پوجا کرو میری عبادت کرو. اور یہ میں دعویٰ کرتا ہوں کوئی بھی عیسائی موجود ہے اگر مجھے بائبل میں سے ایک بھی ورس دکھائے صاف الفاظوں میں جہاں عیسیٰ علیہ السلام خود کہتے ہیں کہ میں خدا ہوں یا میری عبادت کرو تو میں ڈاکٹر ذاکر نائک آج کرسچن بننے کو تیار ہوں. میں اپنے آپ کو پھانسی پہ لگانے کو تیار ہوں. باقی مسلمان یہ نہیں کہہ سکتے کیونکہ میں اسلام اور دیگر مذاہب کا طالب علم ہوں. میں اتنے دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ آپ پوری بائبل پڑھ ڈالیے کہیں بھی ذکر نہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام خود کہتے ہیں صاف الفاظ میں کہ میں خدا ہوں یا میری عبادت کرو. اگر آپ پڑھیں گے بائبل گاسپل آف جان چیپٹر نمبر 14 ورس نمبر 28 عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں کہ میرے والد میرے سے زیادہ طاقتور ہیں. عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں گاسپل آف جان میں چیپٹر نمبر 10 ورس نمبر 29 میں میرے والد سب سے زیادہ طاقتور ہیں. عیسیٰ علیہ السلام خود کہتے ہیں گاسپل آف میتھیو میں چیپٹر نمبر 12 ورس نمبر 28 میں میں اللہ کے ذریعے شیطانوں کو بھگاتا ہوں. عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں گاسپل آف لیوک میں چیپٹر نمبر 11 آیت نمبر 20 میں کیا میں اللہ کی انگلی کے ذریعے شیطانوں کو بھگاتا ہوں. عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں گاسپل آف جان میں چیپٹر نمبر 5 میں آیت نمبر 30 میں میں جو بھی ججمنٹ کرتا ہوں اللہ کے ذریعے کرتا ہوں. میں اپنے آپ سے کچھ نہیں کہتا ہوں جو بھی میں سنتا ہوں وہ کہتا ہوں اور جو بھی اللہ کی مرضی ہے وہ میری مرضی ہے. اور جو بھی شخص کہتا ہے کہ جو اللہ کی مرضی میری مرضی ہے وہ مسلمان ہے. تو عیسیٰ علیہ السلام مسلمان تھے ان نے کبھی بھی نہیں کہا کہ میں خدا ہوں. حالانکہ کلیئر الفاظ میں لکھا گیا ہے بک آف ایکٹس چیپٹر نمبر 2 ورس نمبر 22 میں ای مین آف اسرائیل لسن ٹو دس جیزس آف نازرت اے مین اپروڈ آف گاڈ امنگسٹ یو بائی ونڈرز اینڈ میریکلز وچ گاڈ ڈڈ بائی ہم اینڈ یو وٹنس ٹو اٹ. اس میں لکھا ہے بک آف ایکٹس میں چیپٹر نمبر 2 ورس نمبر 22 میں کہ او یہودی لوگ اے اسرائیلی آپ سنو عیسیٰ علیہ السلام ایک نصارہ تھے وہ ایک آدمی تھے اور اللہ سبحانہ و تعالی نے انہیں آپ لوگوں کے بیچ میں سے چنا اور اپنے کرامات کے ذریعے اپنے آیات کے ذریعے اپنے نشانی دکھائی. تو اس بائبل کے ورس میں کہا گیا ہے کہ جیزس کرائسٹ پیس بی اپون عیسیٰ علیہ السلام ایک آدمی تھے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انہیں چنا آپ لوگوں کے بیچ میں سے اور اپنے کرامات کے ذریعے اس نے نشانی دکھائی. اور جب عیسیٰ علیہ السلام سے کہا گیا تھا کہ سب سے پہلی چیز کیا ماننا چاہیے تو انہوں نے کہا جو لکھا ہے گاسپل آف مارک میں چیپٹر نمبر 12 آیت نمبر 29 میں شما اسرائیلو ادنا حین ادنا خد. یہ ہیبرو کوٹیشن ہے جس کی معنی ہے کہ اے اسرائیل آپ سمجھ لو کہ اللہ ایک ہی ہے. تو ہمیں عیسائی لوگ سے بات کرنا چاہیے
जो आप और हब में यक्सा है उसके ऊपर तो बात माने। और मैंने एक लेक्चर दिया है सिमिलैरिटीज बिटवीन इस्लाम एंड क्रिश्चियनिटी, जो चीज एक जैसी है ईसाई और इस्लाम मजहब में, उसके बारे में जिक्र किया मैंने। और बाइबल में लिखा हुआ है कि शराब नहीं पीना चाहिए, कुरान में भी लिखा हुआ है, हम मुस्लिम नहीं पीते, ईसाई लोग पीते हैं। बाइबल में लिखा है चैप्टर नंबर 11 वर्स नंबर 7 और 8, खंजीर मत खाओ। कुरान में भी लिखा है खंजीर मत खाओ, मुसलमान नहीं खाते, ईसाई लोग खाते। बाइबल में लिखा हुआ है कि रिबा मत लो, इंटरेस्ट मत लो, कुरान में भी लिखा हुआ है, हम मुसलमान नहीं लेते, क्रिश्चियन लोग लेते। बाइबल में लिखा हुआ है हिजाब के बारे में, बाइबल में लिखा हुआ है जिस तरीके से कुरान और हदीस में लिखा हिजाब के बारे में, उसी तरीके से बाइबल में भी लिखा है। लेकिन बाइबल में एक दर्जा आगे है, बाइबल में लिखा हुआ है फर्स्ट कोरिंथियन में चैप्टर नंबर 11 वर्स नंबर 6-11 में लिखा गया है, अगर कोई भी खवातीन अपना सिर खुला रखती है उसके सिर को मुड़वाओ। कई हदीस, अल्हम्दुलिल्लाह मैं आपकी जज्बात की कदर करता हूं, अल्हम्दुलिल्लाह। तो आप अगर उनकी किताब पढ़ेंगे, उनके किताब में हिजाब ऐसा है, हमें उनसे कहना चाहिए कि आपकी किताब पढ़ो, आपके किताब में लिखा है खवातीन को हिजाब करना चाहिए, तो आप क्यों नहीं करते। आप अगर देखेंगे फोटो मदर मेरी का, अल्हम्दुलिल्लाह वो मुस्लिमा जैसी लगती है, मुस्लिमा थी अल्हम्दुलिल्लाह। तो हमें ईसाई लोग से बात करना चाहिए, मुंह खोलना चाहिए, हमें उनकी किताब पढ़ना चाहिए हिदायत के लिए ने, ताकि हम उनसे दावत कर सके। हिदायत के लिए कुरान और सही हदीस काफी है, और कोई किताब की जरूरत नहीं। लेकिन दावत के लिए कुरान में लिखा है, हदीस में भी लिखा है कि हम किताब का इस्तेमाल कर सकते ताकि हम उन्हें इस्लाम की तरफ ले आए। चूंकि ये एक इल्मी महफिल है, जैसे हमारे मोहिद्दीन साहब ने आपसे गुजारिश की कि आप गौर से सुनने की कोशिश कीजिए, ऐसे मौके बार बार नहीं मिलते हैं, और यहाँ पर किसी नाराबाजी की इजाजत नहीं है, और अगर कोई नारा लगेगा भी तो स्टेज से लगेगा। अब दूसरा सवाल है, क्या हम गैर मुस्लिम भाइयों के त्योहारों में शमूलियत नहीं कर सकते हैं? अगर नहीं तो फिर बाहिमी भाईचारा बढ़ाने की सूरत क्या हो सकती है? जनाब जाकिर साहब, सवाल भाई साहब का है कि हम गैर मुसलमानों के त्योहार में हिस्सा ले सकते हैं क्या नहीं, और अगर हिस्सा नहीं लेंगे तो भाईचारा कैसे बढ़ेगा। अक्सर जितने भी त्योहार है गैर मुसलमानों के, वो इस्लाम के शरीयत के खिलाफ है। ऐसा कोई एकाध त्योहार है जो शरीयत के खिलाफ नहीं है, और जो शिर्क उसमें मौजूद नहीं है उसमें भाग ले तो कोई हर्ज नहीं, लेकिन अक्सर ज्यादातर सब त्योहार इस्लाम के शरीयत के खिलाफ है और उसमें अक्सर शिर्क होता है। तो ऐसे त्योहार में अगर आप भाग लेना चाहते हैं ले सकते हैं, लेकिन एक ही कंडीशन पे, आप उस त्योहार में जाके शिर्क ना करें, शरीयत को ना तोड़े, लेकिन उनको दावत दे। मैं जाता हूं उनके त्योहारात में, शिर्क नहीं करता लेकिन दावत देता हूं। अगर आप में भी हिम्मत है तो आप भी जा सकते हैं, लेकिन आप कहेंगे नहीं मैं जाऊंगा। लाइक लोग कहते देखो मैं जब जाता हूं पार्टी में शराब सर्व करते तो मैं कोकोला पीऊंगा, मैं पेप्सी पीऊंगा। लोग को क्या पता क्या पेप्सी पी रहे, लोग तो समझेंगे शराब ही पी रहे ना। तो शराबी का साथ देना भी हराम है, लेकिन अगर आप शराबी के साथ जा सकते हैं और उसकी शराब छुड़वा सकते हैं, आपने शराब पीने का लेकिन उसकी शराब छुड़वा सकते हैं, तो बेशक जाइए। लेकिन अगर आपको हिम्मत नहीं है बोलने के लिए मत शराब पियो, तो जाओ ही मत वो त्योहार में। मैं जाता हूं बॉम्बे में, जितने कॉन्सुलेट्स हैं ना फॉरेन, इनके प्रोग्राम होते नेशनल डे, तो अक्सर इन लोग अक्सर शराब सर्व करते। पहले पहले मुझे पता नहीं था, तो जब मैं जाता था मैं कौंसिल जनरल से डायरेक्ट कहता हूं मुझे माफ करना, मैं माजरत चाहता हूं। बोला क्यों? क्योंकि आप जो शराब दे रहे वो मैं मजहब में अलाउड नहीं, खुल्लम डायरेक्ट दावा देता हूं ये शराब हराम है, और हमारे मजहब में तो हराम है ही, उसके अलावा मैं आपको सैकड़ों वजह दिखा सकता हूं क्यों हराम है। और फिर मैं मेडिकल डॉक्टर होने के लिहाज से, हाँ डॉक्टर यू वेरी गुड वेरी नाइस अच्छा कर रहे, डरते क्या, मिनिस्टर भी होन दो, डरने का नहीं, अल्लाह ताला आपके साथ है। जब मैं शुरू किया था, जब मैं मेडिकल कॉलेज में था बंबई में नायर हॉस्पिटल में, और जब मैं वेद या भगवत गीता
के श्लोक की तिलावत करता था तो मेरे चंद मुसलमान दोस्त थे मेडिकल कॉलेज में, कितने चंद थे, वो भाग जाते थे कि जाकिर अभी मरवाएंगे हमें, और मेरे इर्द गिर्द सब हिंदू लोग, और अल्हम्दुलिल्लाह जब अल्लाह साथ है तो किसने डरना, और वो ही लोग आज मेरी इज्जत करते और इज्जत करते। हमें गलत फहमी है कि हम दावत देंगे तो दोस्ती टूट जाएंगी, दावत दो लेकिन हिकमत के साथ दो। मेरे बहुत से गैर मुसलमान दोस्त है अल्हम्दुलिल्लाह, उनको दावत देता हूं मैं, खुल्लम खुल्ला दावत देता हूं, कुछ मानते कुछ नहीं मानते, हमारा काम है जिकर करना। अल्लाह ताला फरमाते सूरह गाशिया में सूरह नंबर 88 आयत नंबर 21-22, फज़क्किर इन्नमा अंता मुज़क्किर, आपका काम है जिक्र करना, हिदायत देना अल्लाह ताला के हाथ में, हमारे और आपके हाथ में नहीं है। तो जिक्र करना चाहिए त्यौहार में, त्यौहार एक बहुत अच्छा मौका है दावत करने का, और मैं दाई लोग को बताता हूं किस तरीके से हर त्यौहार में आप दावत कर सकते। तो आपको त्यौहार की जरा बैकग्राउंड जानना जरूरी है, हर त्यौहार का बैकग्राउंड जानेंगे तो इंशाल्लाह दावत देना बहुत आसान है, और हमें उनको गाली देने की जरूरत नहीं है, सिर्फ सीधे साधे सवाल पूछने का। सवाल पूछेंगे वो खुद अपने आप शर्मिंदा होंगे। मुझे लोग दशहरा के लिए बुलाते, मैं बोला क्या है दशहरा, नो वो राम राम, राम ने अपने बीवी को बचाया, बीवी को बचाया, राम की बीवी, हाँ राम की बीवी है, बीवी को बचाया, 12 साल लगे आपके भगवान को अपने बीवी को बचाने। नहीं नहीं वो तो थे, अरे जाकिर जान दे ना, मैं कुछ नहीं कहता हूं। देखो अल्लाह ताला में इजाजत नहीं देता है कि वो लोग जिनकी इबादत करते अल्लाह के अलावा उसके खिलाफ कोई गाली दे। मैं सिर्फ सवाल पूछता हूं, ये कौन है आपका राम, सीधा साधा सवाल। इन्नो की जवाब देते, इन्नो की शर्मिंदा होते, इन्नो की भाग जाते। तो त्यौहार में अगर आप दावत दे सकते हैं, आप कोई शिरक मत कीजिए, ऐसा कुछ उसमें काम मत कीजिए जिसमें शरीयत के खिलाफ है, लेकिन जाके दावत दे सकते तो बेशक जाइए, लेकिन दावत नहीं दे सकते तो कम से कम त्यौहार से दूर रह दी। अब एक बहुत ही दिलचस्प सवाल आया है, जड़का क्यों हराम है और ज़बीहा क्यों हलाल है जबकि दोनों का मामला एक जैसा है। जनाब जाकिर साहब, भाई साहब ने सवाल पूछा है कि झटका क्यों हराम है और ज़बीहा क्यों हलाल है। पहले चुटकुला पेश करूंगा आपके सामने जवाब देने के पहले। एक मुसलमान भाई और एक सिख भाई के दरमियान यही चल रहा था गुफ्तगू। वो सिख कह रहा था कि आप मुसलमान बेदर्द लोग हैं, जालिम लोग हैं, जब आप जानवर को मारते तड़पा तड़पा के मारते, मारने का तो एक झटके से मारो जानवर फिनिश खत्म, आप लोग बेदर्द लोग हैं, जालिम लोग हैं। अपना मुसलमान भाई को जवाब सुझाने तो उसने कहा कि हम मुसलमान जब वार करते मर्द के बच्चे आगे से वार करते हैं, आप सिख लोग बुजदिल है पीछे से वार करते। जैसा मैंने कहा ये चुटकुला है, ये सही जवाब नहीं है, ये चुटकुला था, यू नो इंग्लिश में कहते जस्ट अ जोक, चुटकुला था, ये सही जवाब नहीं है। सही जवाब ये है कि इस्लाम में हम ज़बीहा करते हैं, ज़बीहा के लिए बहुत से शरायत है कि छुरी जिससे ज़बीहा कर रहे वो तेज होना चाहिए, जल्दी कीजिए, एक जानवर के सामने दूसरे का ज़बीहा नहीं करना चाहिए, बहुत से शरायत है। और मेन शर्त यह है आप जब ज़बीहा करते हैं तो इस गर्दन के विंड पाइप सांस की नली को काटने का, और वेसल्स ऑफ द नेक, ये जितने भी वेसल्स है आर्टरीज एंड वेन्स उसको काटना चाहिए, लेकिन स्पाइनल कॉर्ड रीढ़ की हड्डी ना, मेरे उर्दू जरा मेडिकल डॉक्टर है, मेडिकल टर्म में पता है लेकिन हिंदी में नहीं किया मैंने, इंग्लिश में, स्पाइनल कॉर्ड ये रीढ़ की हड्डी उसे धक्का नहीं लगना चाहिए। क्यों? क्योंकि जब हम ये विंड पाइप काटते हैं और वेसल्स ऑफ द नेक काटते हैं तो स्पाइनल कॉर्ड डैमेज नहीं होती, जब स्पाइनल कॉर्ड डैमेज होती है झटका देते हैं तो स्पाइनल कॉर्ड डैमेज हो जाती, उससे जो नर्व जा रही है दिल को हार्ट को कल्ब की तरफ वो डैमेज हो सकती है और आपका दिल एक रुक सकता है, तो सारा खून आप में जमा हो जाएगा। जब हम ज़बीहा करते हैं विंड पाइप काटते हैं और बाकी के वेसल्स वेन्स एंड आर्टरीज काटते हैं तो उसके अंदर दिल हार्ट पंप कर रहा है ब्लड को,
کیونکہ دماغ ابھی تک زندہ ہے اور یہ ہارٹ پمپ کرتا ہے، جب ہارٹ پمپ کرتا ہے بلڈ کو تو الحمدللہ زیادہ سے زیادہ خون باہر نکل جاتا ہے۔ تو ہم ذبیحہ کرتے خون باہر نکالنے کے لیے، اور آج کی سائنس کہتی ہے کہ خون میں بہت سے جراثیم ہوتے ہیں۔ خون از اے ویری گڈ میڈیا فار جرمز اینڈ بیکٹیریا۔ یہ خون ایک ایسا ماحول پیدا کرتا ہے جس میں اپنے آپ جراثیم اور جرمز اور بیکٹیریا پیدا ہوتے۔ تو ہم یہ خون کو جب باہر نکالتے ہیں جانور کے جسم میں سے، کیونکہ ہم میڈیکلی ہائیجینک لوگ ہیں، اچھے لوگ ہیں، صاف لوگ ہیں، تو کہ جتنے جراثیم بھی باہر نکل جاتے ہیں تو ہمیں بیماری کم ہوئیں گی۔ اس کے علاوہ آج سائنس یہ بھی کہتی ہے کہ ذبیحہ کیا ہوا گوشت جھٹکے کے گوشت سے زیادہ فریش ہوتا ہے، ریمینز فریش فار لانگر ٹائم، زیادہ وقت کے لیے تازہ رہتا ہے۔ اور جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ جب ہم ذبیحہ کرتے ہیں تو یہ جانور تڑپ تڑپ کے درد سے مرتا ہے، آج کی سائنس کہتی ہے کہ جب ہم ویسلز آف دی نیک کاٹتے ہیں تو جو خون وہ نرو پہ جا رہا ہے، اس دماغ کی طرف جا رہا ہے جس سے درد کا احساس ہوتا ہے، وہ رک جاتا ہے۔ تو اس جانور کو درد کا احساس ہوتا ہی نہیں، جانور تڑپتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ مسلز کانٹریکٹ ہو رہے، مسلز آگے پیچھے ہونے کی وجہ سے وہ جانور تڑپتا ہے، لیکن درد کی وجہ سے نہیں، کیونکہ خون جسم سے باہر نکل رہا ہے اس لیے تڑپتا ہے، اسے درد نہیں ہوتا۔ لیکن جھٹکے میں، جب جھٹکا دیتے آپ یا سٹننگ کہتے ہیں، سٹننگ، اس سے اکثر جانور 4-5 گھنٹے بعد مرتا ہے اور درد کے ذریعے مرتا ہے۔ اسی لیے ہم مسلمان، ہم جانور کی بھی قدر کرتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کچھ جانور ہم کھا سکتے ہیں، اسی لیے کھاتے ہیں، لیکن اللہ کے نام سے اسے کاٹتے ہیں، اور جب ہم ان کے ذبح کرتے ہیں انہیں درد نہیں دیتے ہیں۔ اسی لیے ہمارے لیے ذبیحہ حلال ہے اور جھٹکا حرام ہے۔ نان مسلم فرینڈ مسٹر جوزف ہیز آسکڈ اے کوسچن، از دس رائٹ ٹو سے دیٹ دا ایگزٹنس آف پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم از نریٹڈ ان بکس بفور ہز برتھ، دیٹ از بائبل، دا تورا، دا ویدا اور ادر بکس؟ واٹ از دا بیسک میننگ آف ہز ایگزٹنس؟ سیکنڈ کوشچن، اف دا فرسٹ ریولیشن آف ہولی قرآن از سورہ اقرا، دین وائی از اٹ ان دا لاسٹ نمبر بفور دا سوراز؟ سوال انگریزی میں تھا، میں ترجمہ کروں گا ہندی میں، اردو میں انشاءاللہ۔ جب انگریزی میں لیکچر ہوتا ہے تو میں اردو میں جواب نہیں دیتا ہوں، آج اردو میں لیکچر ہے، انگریزی میں سوال ہے، پھر بھی میں اردو میں دوں گا انشاءاللہ جواب۔ برادر نے دو سوال کیے، ایک سوال تھا کہ سورہ اقرا جب پہلے نازل ہوا تھا، پہلے 5 آیتیں، تو وہ قرآن مجید میں 96 چیپٹر پہ کیوں ہے؟ اور دوسرا سوال کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کیا بائبل میں ہے، تورا میں ہے، ہندو مذاہب کی کتاب میں ہے کیا نہیں؟ سوال نمبر ایک، کہ قرآن مجید ایک اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کلام ہے، اور جب ایک انسان جب لکھتا ہے کتاب، اور پرٹیکولر فیشن سے لکھتا ہے کہ ونس اپون اے ٹائم، ہینسل اینڈ گیٹل، ایک دن ایسا ہوا، اور پورا سیکوینس میں جاتے ہیں۔ قرآن مجید انسان کی کتاب نہیں ہے، وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کلام ہے۔ اسی لیے جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنا کلام پیش کرتے ہیں تو آپ دیکھیں گے وہ سیکوینس نہیں ہے۔ آپ بائبل پڑھیے، رامائن پڑھیے، مہابھارت میں سیکوینس ہے، پہلے یہ ہوتا ہے، یہ پیدا ہوتا ہے، پھر وہ مرتا ہے، پھر دوسرا، پورا سیکوینس ہے۔ قرآن ایسا نہیں، قرآن کا ذکر آدم علیہ السلام کا سورہ بقرہ میں بھی ہے، سورہ اعراف میں بھی ہے، لائن سے نہیں ہے، کیونکہ ہمارا دماغ ادھر ادھر بھاگتے رہتا ہے۔ تو الحمدللہ یہ اللہ کا کلام ہے، ایک معجزہ ہے، اور قرآن ایک ساتھ میں لکھی نہیں گئی کتاب ہے، قرآن لگ بھگ 23 سال میں نازل ہوئی، اور کئی بار جب کئی کفار یا مشرک لوگ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا تو اللہ تعالیٰ سے وحی آئی اور جواب آیا۔ تو موقع کا لحاظ رکھتے ہوئے آیت ایک کے بعد ایک 23 سال میں نازل ہوئی، لیکن ابھی ہمیں اگر پڑھنا چاہیے تو ابھی کس آرڈر سے سب سے زیادہ فائدہ ہوگا پڑھنے سے، وہ آرڈر میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جبریل کے ذریعے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھایا، اور آج جو موجود ہے سورہ فاتحہ پہلے ہے، پھر سورہ بقرہ۔ تو جو آرڈر آج فائدہ مند ہوگا اس آرڈر سے آج موجود ہے۔ اس وقت جو سوال تھا
उस मौके के लिहाज से नाजिल किया गया था। उस वक्त पहली आयत जो नाजिल हुई थी, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हिरा में जाते थे इबादत करने के अल्लाह ताला की, उस वक्त जिब्रील अलैहि सलाम वो आते हैं और कहते हैं इकरा पढ़ो, तो हमारे नबी फरमाते मा ना बिकारी, मुझे पढ़ना नहीं आता है। फिर से जिब्रील सलाम कहते हैं पढ़ो, मोहम्मद सलाम कहते मा ना बिकारी, मुझे पढ़ना नहीं आता है। फिर से वो कहते इकरा बिस्म रब्बिकल लजी खलक खलक अल इंसान मिन अलक, पढ़ो अल्लाह के नाम से जिन्हें पैदा किया इंसान को अलका से। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समझ जाते कि वो कह रहे कि मुझे दोहराना चाहिए। तो जो मौके के लिहाज से जो पहली आयत थी वो है आज सूरह फातिहा सबसे आगे है। सूरह फातिहा हम हर सलाह में पढ़ते हैं, नमाज में पढ़ते हैं और अल्लाह ताला की पहले चंद आयतों में तारीफ करते हैं, वो रहमान है, वो रहीम है, वो मालिक है आखिरत के दिन का। फिर हम कहते इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, हमें सीधा रास्ता दिखा, और फिर सारी कुरान मजीद की बाकी जितनी आयतें हैं वो अल्लाह ताला में सीधे राह दिखा रहा है। मौके का लिहाज रखते हुए आयत नाजिल हुई, आज जो बेहतर है उस लिहाज से है, बाकी दिगर मजाहिब किताब जैसे नहीं जो आदमी लोग ने लिखी है। दूसरा सवाल कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र दिगर मजाहिब की किताबों में है, बाइबल में है, क्या तौरा में है, हिंदू किताबों में है, और जैसे मैंने जिक्र किया मेरी तकरीर में, मैंने एक तकरीर की है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिगर मजाहिबों में, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन द वेरियस वर्ल्ड रिलीजियस स्क्रिप्चर्स, दिगर मजाहब की किताबों में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र ओल्ड टेस्टामेंट में भी है। मैं सिर्फ हवाले दूंगा, डिटेल्स आप कसर में सुन सकते हैं। बुक ऑफ ड्यूटोनॉमी चैप्टर नंबर 18 वर्स नंबर 18 में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र है। बुक ऑफ आइज़ाया में चैप्टर नंबर 29 वर्स नंबर 12 में जिक्र है। सॉन्ग ऑफ सोलोमन चैप्टर नंबर 5 वर्स नंबर 16 उनका जिक्र नाम से है मोहम्मदिम। आप ओल्ड टेस्टामेंट पढ़ेंगे गॉस्पल ऑफ जॉन चैप्टर नंबर 14 वर्स नंबर 16 में जिक्र है, गॉस्पल ऑफ जॉन चैप्टर नंबर 15 वर्स नंबर 26 में जिक्र है, गॉस्पल ऑफ जॉन चैप्टर नंबर 16 वर्स नंबर 7 में जिक्र है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, गॉस्पल ऑफ जॉन चैप्टर नंबर 16 वर्स नंबर 12 टू 14 में कई बाइबल के आयतों में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र हिंदू मजाहब की किताबों में भी है, उनका जिक्र है भविष्य पुराना में पर्व 3 खंड 3 पर्व 3 खंड 3 अध्याय 3 श्लोकास 5 से 10 उनका जिक्र है, भविष्य पुराना में पर्व 3 खंड 3 अध्याय 3 श्लोक 10 से लेके 27 तक उनका जिक्र है। सामवेदा में भी, सामवेदा वेदा से उनकी किताब सामवेदा में भी है, बुक नंबर 2 हिम नंबर 8 वर्स नंबर 6 उनका जिक्र है, ऋग्वेदा में भी उनका जिक्र है, अथर्वावेदा में भी उनका जिक्र है, कुंटप सुक्ता में भी, और सारे हवाले और डेफिनेशंस कोटेशन आपको मिलेंगे मेरे वीडियो कैसेट में। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र बुद्ध मजहब में भी है, धम्मापट के अंदर भी है, बुक्स ऑफ ईस्ट में भी है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र पारसी स्क्रिप्चर में भी है, जैद अवेस्ता में भी है। सारे डिटेल के लिए आप मेरे वीडियो कैसेट देख सकते हैं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन द वेरियस वर्ल्ड रिलीजियस स्क्रिप्चर्स। डॉक्टर साहब, यू हैव मेंशनड अ नंबर ऑफ क्वेश्चंस रेज्ड बाय आवर क्रिश्चियन ब्रदर्स इन देयर मिशनरी वर्क अमंग मुस्लिम्स। These can raise doubts in some Muslims' minds. You have not responded to these questions raised by the Christians. Bhai ka sawal hai ki maine mere takreer mein chand sawalat kiye jo Christian missionary Muslimano se karte hai aur bahut se Musliman janna chahte hai iska jawab kya hai. Hamare dimag mein bhi shubha paida ho gayi hai. Aapne jawab kyun nahi diya? और अक्सर जब मैं तकरीर करता हूं मैं तकरीर में जवाब नहीं देता हूं, क्योंकि मैं जानना चाहता हूं कि इस इलाके के मुसलमानों को दावा करने में इंटरेस्ट है क्या नहीं। बोलते मुसलमान हां अल्लाह अकबर क्या जवाब है, लेकिन कौन पूछता है ना जवाब क्या है। यहां लोगों में से कितने लोग जवाब जानते, पांचों जवाब जानते, हाथ ऊपर कीजिए। कम से कम लाख लोग है, उससे ज्यादा कोई भी पांचों जवाब जानता है? यहां एक दो हाथ दिखे मुझे, तीन है, तीन भाई कहते हैं कि जवाब जानते हैं लाखों में से। पांचों, हां पांचों
जवाब जानना मतलब सही जवाब इंपॉर्टेंट है, जवाब देने के लिए बुलाते डांडी गुल। जब छोटी गैदरिंग होती थी मैं पूछता था जवाब क्या है, अभी काफी बड़ा मजमा है नहीं तो पूछता था जवाब क्या है। जवाब देना अलग बात है, मुतमईन जवाब देना दूसरी बात है। जवाब तो कोई भी दे सकता है, जवाब देना आसान नहीं, मुतमईन जवाब देना सबसे मजे की बात है। और ये सब जवाब कुरान मजीद में मौजूद है, मेरे वीडियो कसर में मौजूद है, मैं मुख्तसर सा जवाब दूंगा। उनका पहला सवाल था कि कुरान मजीद में लिखा हुआ है कि बाइबल अल्लाह का कलाम है तो आप बाइबल के ऊपर अमल क्यों नहीं करते। ये कहना कि कुरान मजीद में लिखा है कि बाइबल अल्लाह का कलाम है बिल्कुल गलत है। कहीं भी कुरान में नहीं लिखा है कि बाइबल अल्लाह का कलाम है, कुरान में यह लिखा हुआ है कि इंजील अल्लाह का कलाम है, बाइबल नहीं। और ये प्रेजेंट बाइबल जो क्रिश्चियन लोग के पास है वो इंजील नहीं है। इंजील में हम मानते हैं वो वही थी जो अल्लाह सुबहाना व ताला ने ईसा अलैहि सलाम पे नाजिल की, हम उस पे ईमान लेके आते, मानते क्या वो अल्लाह का कलाम है। लेकिन ये बाइबल जो उनके पास आ जाए वो अल्लाह का कलाम नहीं, वो मिक्सचर है, मिलावट है। कुछ अल्फाज होंगे अल्लाह सुबहाना व ताला के, कुछ अल्फाज ईसा अलैहि सलाम के भी होंगे, कुछ तारीख के अल्फाज भी होंगे, अफसोस की बात है कुछ गंदे अल्फाज भी है, पोर्नोग्राफी कहते हैं अंग्रेजी में पोर्नोग्राफी। और कितने गलतियां हैं, बेशुमार सैकड़ों गलतियां हैं। तो ये गलतियां हम नहीं कह सकते कि अल्लाह ताला की किताब में हो सकती। इसीलिए ये कहना कि बाइबल अल्लाह का कलाम बिल्कुल गलत है, हम इंजील में मानते हैं। आज उनके बाइबल में है इंजील मैथ्यू, इंजील लुका, इंजील योहन्ना, इंजील मरकस, हम मानते हैं इंजील ईसा में। इंजील ईसा पेश करो और हम देखेंगे वो सही है क्या नहीं। इंजील ईसा उनके पास नहीं है। गॉस्पेल अकॉर्डिंग टू मैथ्यू, गॉस्पेल अकॉर्डिंग टू मार्क, गॉस्पेल अकॉर्डिंग टू ल्यूक, गॉस्पेल अकॉर्डिंग टू जॉन, व्हाट वी वांट इज गॉस्पेल ऑफ जीसस पीस बी अपॉन हिम। दूसरा सवाल, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम कुरान मजीद में 5 बार आता है, ईसा अलैहि सलाम का जिक्र नाम से 25 बार, तो कौन बड़ा। इसका जवाब यह है कि जब भी किसी के बारे में गुफ्तगू होती है वो शख्स अगर मौजूद है तो मुझे उसे नाम लेने की जरूरत नहीं है। मैं कहूंगा कि भाई साहब ने सवाल किया है, नाम लेने की जरूरत नहीं। लेकिन जो शख्स मौजूद नहीं है उसके बारे में शुरुआत करने के लिए पहले नाम लेना जरूरी है। मिसाल के तौर पर मैं कहूंगा कि मैं शेख दीदाद से मुतासिर हुआ, तो शुरू में मुझे शेख दीदाद का नाम लेना जरूरी, क्योंकि शेख दीदाद यहां मौजूद नहीं है। जो शख्स यहां मौजूद है मैं कह सकता हूं भाई साहब ने यह सवाल पूछा, भाई साहब ने यह कहा। जो शख्स मौजूद है उसके बारे में जिक्र करने के लिए नाम लेना जरूरी नहीं है। जो शख्स मौजूद नहीं है उसके बारे में जिक्र करने के लिए नाम लेना फर्ज है। जब कुरान नाजिल हो रहा था मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद थे, उनको सैकड़ों बार कहा गया या नबी या रसूल धी धाओ, सैकड़ों बार, क्योंकि वो मौजूद थे, उनका नाम लेना जरूरी नहीं था। और जब ईसा अलैहि सलाम का जिक्र होता था, ईसा अलैहि सलाम मौजूद नहीं थे, तो उनके बारे में कहने के लिए कभी भी उनका नाम लेना जरूरी पड़ता था। इसीलिए उनका जिक्र नाम से 25 बार ज्यादा है, वरना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र तो सैकड़ों बार है। लेकिन फिर भी अगर ईसाई कहेगा नहीं नहीं आप जो कह रहे हैं मैं उस बात को नहीं मानता हूं, ज्यादा जिक्र है मतलब बड़ा, तो मैं उनसे कहता हूं कि कुरान मजीद में मूसा अलैहि सलाम का नाम 132 बार आता है, तो क्या आप मानेंगे मूसा अलैहि सलाम ईसा अलैहि सलाम से बड़े? तो कहेंगे नहीं, क्योंकि वो ईसा अलैहि सलाम को खुदा मानते। सवाल नंबर तीसरा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत से मौजूदे किए लेकिन कभी भी मुर्दे में जान नहीं डाले, ईसा अलैहि सलाम ने मुर्दे में जान डाली तो कौन बड़ा। बाइबल में लिखा हुआ है गॉस्पेल ऑफ मैथ्यू में चैप्टर नंबर 24 वर्स नंबर 24, फॉर देयर शैल अराइज मेनी फॉल्स क्राइस्ट एंड फॉल्स प्रॉफिट्स एंड इफ इट फॉर पॉसिबल दे शैल डू वंडर्स एंड मिरेकल्स एंड विल डिसीव द वेरी इलेक्ट। बाइबल में लिखा है कि कई बहुत से सैकड़ों गलत फरेबी ईसाई आएंगे और लोगों को धोखा देंगे, बहुत से निशानियां मौजूदा करेंगे और लोगों को बहकाएंगे। तो बाइबल में लिखा हुआ है कि बहुत से लोग मौजूदात करके लोगों को बहकाएंगे, मतलब मौजूदा इज नॉट द टेस्ट,
मौजदा निशानी नहीं कि कौन बड़ा कौन नहीं बड़ा। और कुरान मजीद में भी जिक्र आता है कि जो भी मौजदा किए जितने भी पैगंबर ने वो सब अल्लाह सुबहाना तआला ने किए, वो पैगंबर ने खुद नहीं किए, उनने अल्लाह के जरिए किए। इसीलिए कुरान में आता है बिज़निल्लाह अल्लाह के नाम से उठो। तो ईसा अलैहिस्सलाम ने मुर्दों में जान डाली, हकीकत अल्लाह ने डाली ईसा अलैहिस्सलाम के जरिए। तो मेन तारीफ के लायक है अल्लाह सुबहाना तआला। तो जितने पैगंबर जो भी मौजजात किए वो अल्लाह ने किए उनके जरिए। लेकिन ये ईसाई कहेंगे नहीं नहीं उनने मुर्दे में जान डाली तो बड़ा। तो मैं कहता हूं अगर आप बाइबल पढ़ेंगे, बाइबल में लिखा है और कुरान मजीद में भी इसका जिक्र है कि मूसा अलैहिस्सलाम जब फिरौन बुलाता मूसा अलैहिस्सलाम को और बोझ से जादूगर लोग आते वो लकड़ी फेंकते सांप बनती, मूसा अलैहिस्सलाम अपनी लकड़ी फेंकते और असली सांप बन जाता है। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने सिर्फ मुर्दे में जान नहीं डाली, उनने वेजिटेबल किंगडम लकड़ी को जानवर भी बनाया। सिर्फ जान नहीं डाली, ही चेंज फ्रॉम अ वेजिटेबल किंगडम टू एनिमल किंगडम, वो ज्यादा बड़ा मौजूद है। सिर्फ मुर्दे में जान नहीं डाली, मुर्दे में जान डालने के अलावा लकड़ी मतलब झाड़, झाड़ को जानवर बनाया, सांप बनाया, वो और बड़ा मौजूद है। तो क्या आप मानेंगे मूसा अलैहिस्सलाम ईसा अलैहिस्सलाम से बड़े? तो वो कहेंगे नहीं। और ये कुरान में भी इसका जिक्र है कि मूसा अलैहिस्सलाम ने लाठी फेंकी और वो अजदा बन गया। चौथा सवाल, क्या ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर गए तो कौन बड़ा? कुरान में जिक्र है सूरह निसा सूरह नंबर 4 आयत नंबर 158 में कि अल्लाह सुबहाना व तआला ने ईसा अलैहिस्सलाम को जिंदा उठाया। अल्लाह सुबहाना व तआला ने ईसा अलैहिस्सलाम को जिंदा उठाया क्योंकि वो एक वाहिद पैगंबर थे, वाहिद नबी थे अल्लाह सुबहाना व तआला के, जिनके लोगों ने अक्सर लोगों ने समझा कि उनने खुदा बनने का दावा किया। कोई भी पैगंबर के लोगों ने यह नहीं समझा कि वो पैगंबर अपने आप को खुदा कह रहा है। ईसा अलैहिस्सलाम एक वाहिद अल्लाह के नबी थे जिनके लोगों ने समझा कि उनने वहदानियत की दावत की, उनने कहा कि मैं खुदा था। तो इसीलिए अल्लाह सुबहाना व तआला ने उन्हें जिंदा उठाया ताकि वो वापस आएंगे क्यामत के पहले। अल्लाह ताला कहते हैं कुरान मजीद में कि क्यामत के पहले ईसा अलैहिस्सलाम फिर से आएंगे, वो आग के हमें कुछ नई चीज नहीं सिखाएंगे। अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह मायदा में सूरह नंबर 5 आयत नंबर 3 में कि ये दीन कंप्लीट है, मुकम्मल हो चुका है, इसके बाद कुछ चीज नई नहीं आएंगी, कुछ चीज निकाली नहीं जाएंगी, दीन अपना मुकम्मल हो चुका है। ईसा अलैहिस्सलाम हमें कुछ नई चीज नहीं सिखाएंगे, वो आएंगे क्रिश्चियन लोग के लिए, ईसाई लोग को कहने के लिए कि मैंने कभी भी नहीं कहा कि मैं तुम्हारा खुदा हूं। और कुरान में इसका जिक्र है सूरह मायदा में सूरह नंबर 5 आयत नंबर 116 में ईसा अलैहिस्सलाम कहेंगे कि अल्लाह सुबहाना व तआला आप मेरे लिए शहादत दो कि मैंने कभी भी नहीं उनसे कहा कि मेरी इबादत करो, मैंने कहा उब्दुल्लाह अल्लाह की इबादत करो, रब्बी व रब्बुकुम जो मेरा रब है और तुम्हारा रब है। तो ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने जिंदा उठाया तो कि जब वो वापस से आएंगे ईसाई लोग को कहेंगे कि मैंने कभी भी नहीं खुदा कहा। और ये जिक्र सिर्फ कुरान में नहीं है, बाइबल में भी है। अगर आप पढ़ेंगे गॉस्पल ऑफ मैथ्यू में उसमें कहते ऑन दैट डे व्हेन वी विल से ओ लॉर्ड हैव वी नॉट डन वंडर्स एंड मिरेकल्स इन योर नेम, जीसस क्राइस्ट पीस बी अपॉन यू रिप्लाई मैन ऑफ इनिक्विटी आई डोंट इवन नो यू। उस दिन जब वो वापस आएंगे लोग कहेंगे ए खुदा हमने आपके नाम पे बहुत से मौजूदा किए, तो ईसा अलैहिस्सलाम कहेंगे आप गुनेगार कौम आप यहां से निकल जाओ, मैं आपको जानता भी नहीं हूं। मतलब ईसा अलैहिस्सलाम कहेंगे जब वापस आएंगे ईसाई लोग से कहेंगे कि मैंने कभी भी नहीं कहा कि मैं खुदा हूं, मैंने कभी भी नहीं कहा कि आप मेरी इबादत करो। तो इसीलिए अल्लाह सुबहाना व ताला ने उन्हें जिंदा ऊपर उठा लिया। आखिरी सवाल कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद और वालदा थे, ईसा अलैहिस्सलाम के वालदा थे लेकिन वालिद नहीं, तो कौन बड़ा? वालिद नहीं थे तो वालिद कौन था? अल्लाह सुबहाना। तो ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह है। इसका जवाब दिया गया कुरान मजीद में, अल्लाह ताला फरमाते सूरह अल इमरान में सूरह नंबर 3 आयत नंबर 59 में इन मसल ईसा इंदल्लाहि कमसल आदम खलक मिन तुराब सुम्म काल लयकुन फयकुन। ईसा अलैहिस्सलाम की मिसाल अल्लाह सुबहाना तआला के नजदीक
آدم علیہ السلام جیسی ہے. آدم علیہ السلام کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تراب سے بنایا, مٹی سے بنایا, اور کہا کن فیکون. اگر آپ کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام خدا ہیں کیونکہ ان کے والد نہیں ہیں, تو آدم علیہ السلام کے والد بھی نہیں تھے, والدہ بھی نہیں تھی, کیا وہ اس سے بڑے خدا ہے؟ تو عیسائی لوگ کریں گے نہیں. اور یہ ذکر صرف قرآن میں نہیں ہے, بائبل میں بھی ہے کہ آدم علیہ السلام نہ والد تھے ان کے نہ والدہ تھے. تو آپ کہیں گے کہ جس کے والد نہیں وہ خدا ہے, تو جس کی والد اور والدہ دونوں نہیں وہ تو اور بڑا خدا ہے. انہوں کہیں گے نہیں. اور ایک شخص ہے بائبل میں جو بک آف ہیبروز میں مینشن ہے, چیپٹر نمبر 7 ورس نمبر 2-4, اس کا نام ہے کنگ ملکیصدیک, کنگ آف سالم, جس میں ذکر آتا ہے بائبل میں اس کی شروعات نہیں تھی, اس کا ختم نہیں تھا. اس کے نہ کوئی ماں باپ تھے نہ ان کے کوئی بچے تھے. وہ تو آدم علیہ السلام سے بھی بڑا سپر مین لگتا ہے. کیا وہ خدا ہے؟ آپ مانتے بولتے نہیں. تو اسی طریقے سے ہمیں ان کی کتاب کا مطالعہ کرنا چاہیے اور ان کی کتاب سے انہیں جواب دینا چاہیے اور اسلام کے قریب لے کے آنا چاہیے. دیر از اے کوشچن فرام مسٹر جان برگینزا. ہی آسکس, کوڈ یو ایکسپلین وائی دی پریزنٹ بائبل از ناٹ دی ورڈ آف اللہ ایون وین قرآن سیز دیٹ وی ریویلڈ تورہ ٹو موسیٰ اینڈ انجیل ٹو جیسس. آلدو دی کوشچن ہیز بین آلریڈی ریپلائیڈ, بٹ اف ڈاکٹر صاحب وانٹس ٹو ری ریپلائی اٹ, سو ہی از ویلکم. برادر جان نے پھر سے سوال پوچھا, آپ کیوں نہیں بائبل کو اللہ کا کلام مانتے ہیں؟ قرآن میں لکھا ہوا ہے کہ تورہ اور انجیل اللہ کا کلام ہے. میں کہہ چکا ہوں کہ ہم قرآن مجید میں چار اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی کتابوں کا ذکر ہے, تورہ, زبور, انجیل اور قرآن. تورہ وہی ہے جو موسیٰ علیہ السلام پہ نازل کی گئی تھی, زبور وہ وہی ہے جو داؤد علیہ السلام پہ نازل کی گئی تھی, انجیل وہ وہی ہے جو عیسیٰ علیہ السلام پہ نازل کی گئی تھی, اور قرآن جو آخری وہی ہے جو آخری پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل کی گئی تھی. لیکن یہ پریزنٹ بائبل جو ہے کرسچن لوگ کے پاس, وہ ہم نہیں مانتے کہ تورہ اور وہ انجیل ہے, کیونکہ یہ پریزنٹ کتاب میں ملاوٹ ہے. اور میں پہلے کہہ چکا ہوں کہ یہ بائبل میں کچھ الفاظ اللہ کے کلام ہو سکتے ہیں. مثال کے طور پہ جو چیز, جو الفاظ, جو آیت بائبل کے جس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کا ذکر ہے, اس الفاظ میں ہمیں کوئی بھی ہمیں رکاوٹ نہیں ہے ماننے سے کیا یہ اللہ کا کلام ہو سکتا ہے. مثال کے طور پہ گاسپل آف جان چیپٹر نمبر 16 ورس نمبر 12-14, عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں بائبل میں, آئی ہیو مینی تھنگس ٹو سے انٹو یو بٹ ای کی ناٹ بیئر دیم ناؤ, فار ہی وین دا اسپرٹ آف ٹروتھ شیل کم ہی شیل گائیڈ یو ان ٹو آل ٹروتھ, ہی شیل ناٹ اسپیک آف ہمسیلف, آل دیٹ ہیئر شیل ہی اسپیک, ہی شیل گلوریفائی می. اس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کا ذکر ہے, جس میں کہا گیا ہے عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں کہ مجھے آپ لوگ سے بہت کچھ کہنا ہے لیکن آپ لوگ ابھی نہیں سمجھ سکوں گے, لیکن جب وہ شخص آئے گا جو میری تعریف کرے گا وہ شخص آپ کو سب سچائی کہے گا. وہ اپنے آپ سے نہیں کہے گا, جو کچھ وہ سنے گا اپنے رب سے وہ کہے گا, اور وہ میرے بارے میں بھی تعریف کرے گا. یہ ذکر ہے آخری پیغمبر رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں. تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں کہ یہ الفاظ بائبل کے اللہ کا کلام ہو سکتے ہیں, ہمیں کوئی اعتراض نہیں. کچھ کلام عیسیٰ علیہ السلام کے ہیں جو ہو سکتے ہیں, ہمیں کوئی اعتراض نہیں. بائبل میں یہ بھی لکھا ہے کہ لوط علیہ السلام نے زنا کیا اپنے بیٹیوں کے ساتھ, ہم ہرگز نہیں مانتے. ہم مانتے ہیں کہ لوط علیہ السلام اللہ کے نبی تھے, اللہ کے پیغمبر تھے, لیکن ہم یہ نہیں مانتے کہ لوط علیہ السلام نے اپنی بیٹی سے ایک رات دوسری رات دوسری بیٹی سے زنا کیا. تو ہم کہتے نعوذ باللہ, یہ اللہ کا کلام کیسے ہو سکتا ہے؟ آپ کے پیغمبر زنا کر رہے ہیں, داؤد علیہ السلام بھی, داؤد علیہ السلام اپنی بہو سے زنا کرتے ہیں, ہم مان سکتے ہیں؟ ہم مان سکتے ہیں یہ اللہ کا کلام ہے؟ تو اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ یہ آپ کا بائبل مکسچر ہے, ملاوٹ ہے. کچھ اللہ کے الفاظ ہو سکتے ہیں, کچھ نبی کے الفاظ ہو سکتے ہیں, کچھ پورنوگرافی ہے. اس کے علاوہ اگر آپ سائنس کا ٹیسٹ لگائیں گے, سائنس اس میں کتنے اختلاف ہیں, سینکڑوں اختلاف ہیں اور سینکڑوں انسائنٹیفک چیز ہے. بائبل میں لکھا ہے گاسپل آف میتھیو چیپٹر نمبر 4 ورس نمبر 8 کہ دنیا چپٹی ہے, ہم جانتے ہیں کہ دنیا گول ہے. گاسپل آف لوک میں بھی لکھا ہے چیپٹر نمبر 4, بک آف ڈینیل چیپٹر نمبر 4
वर्स नंबर 10 में लिखा है कि दुनिया चपटी है, मान नहीं सकते। बाइबल में लिखा है द बुक ऑफ जेनेसिस चैप्टर नंबर 1 वर्स नंबर 16 के चांद की खुद की रोशनी है, हम जानते हैं चांद की खुद की रोशनी नहीं। कुरान में जिक्र है सूरह फुरकान में सूरह नंबर 25 आयत नंबर 61 में के चांद की रोशनी को कहा गया है मुनीर, मतलब रिफ्लेक्शन, खुद की रोशनी नहीं दूसरी किसी चीज की रोशनी को फैला रहा है। और हम जानते हैं आज साइंस के जरिए कि सूरज की रोशनी को चांद फैलाता है, खुद की रोशनी नहीं है। बाइबल में लिखा है कि पहले वजूद में आया दुनिया, उसके बाद आया सूरज। कुरान में लिखा है साथ में फतकना हुमा के साथ में अल्लाह ताला ने दुनिया और सूरज को बनाए। और साइंस भी ये कहती है, बाइबल कहती है पहला आया दुनिया फिर आए सूरज, जो गलत है। और इस तरीके से सैकड़ों हम साइंटिफिक एरर्स। अगर आप किसी मजहब को नहीं भी जानते, अगर आप सिंपल साइंस जानते, आप कहेंगे क्या ये बाइबल अल्लाह का कलाम कैसे हो सकता है। बाइबल में लिखा हुआ है कि जब आदम अलैहिस्सलाम को शैतान भड़काता है सांप की सूरत में, तो खुदा सांप को कर्ज करते हैं, उसे बदवा देते कि सांप आप सारी जिंदगी रेत खाएंगे। हम जानते हैं सांप रेत खाता है कभी? बाइबल में लिखा है सांप मिट्टी खाता है, डस्ट। कहां किधर लिखा है? और बाइबल में यह भी लिखा गया है कि आपके लिए वो परिंदे हराम है जिसके चार पांव हैं। आप कोई भी परिंदे के चार पांव जानते? सब परिंदे के दो पांव होते, परिंदे के चार पांव होते, तो वो परिंदे जिसके चार पांव हराम है। तो बाइबल को यह नहीं पता है अल्लाह ताला को, नऊज बिल्ला अगर वो अल्लाह का कलाम है, कि पता नहीं कि परिंदे के दो पांव चार पांव नहीं। ऐसे कई सैकड़ों चीजें, कई सैकड़ों चीजें। बाइबल में यह भी जिक्र है कि अगर कोई घर को लेप्रेसी कोड़ हो जाती है तो आप क्या करना चाहिए? एक परिंदा लेना चाहिए, परिंदे को काटना चाहिए, उसका खून लेना चाहिए और खून को 7 बार घर में छिड़कना चाहिए। हम जानते हैं कि खून जर्म्स और बैक्टीरिया को पैदा करता है, खून कैसा साफ कर सकता है? तो ऐसे कई कॉन्ट्रडिक्शंस है बाइबल में, साइंटिफिक एरर्स है सैकड़ों। मैंने लेक्चर दिया है कुरान एंड द बाइबल इन द लाइट ऑफ साइंस। एक मेरा मुनाजरा हुआ था, मुनाजरा डॉक्टर विलियम कैम्बल के साथ, जिसने किताब लिखी थी कि कुरान मजीद में 30 साइंटिफिक गलतियां हैं, किताब लिखी थी। और 8 साल तक के कोई भी मुसलमान ने जवाब नहीं दिया। तो अल्लाह के फजल से मुझे बुलावा आया था अमेरिका, तो मैं शिकागो गया था और अल्हम्दुलिल्लाह वहां हर उसके सवाल का जवाब दिया और कहा कि कुरान मजीद में कोई गलती नहीं। और जब मैंने 38, टाइम कम था, 38 गलती पेश की साइंटिफिक बाइबल में, उसने एक का भी जवाब नहीं दिया। और ये मुनाजरा मौजूद है वीडियो कैसेट पे, उसका टाइटल है, मौजू है कुरान एंड द बाइबल इन द लाइट ऑफ साइंस। और ये विलियम कैम्बेल अमेरिकन है, सफेद चमड़ी अमेरिकन, डॉक्टर है, मेडिकल डॉक्टर, अरबी जबान भी जानता है, पीएचडी डॉक्टर, मेडिकल डॉक्टर भी है, पीएचडी डॉक्टर भी है। उसको पीएचडी की डिग्री मिली कुरान के खिलाफ किताब लिखने के लिए। और ये किताब बहुत बहुत तादाद में बिकती थी अल्हम्दुलिल्लाह। ये मुनाजरे के बाद अभी उसका सेल डाउन हो गया और विलियम कैम्बेल के बारे में भी हम सुनते नहीं है। हमारे एक दोस्त मिस्टर जॉन जो कश्मीर यूनिवर्सिटी में तालीम पढ़ते हैं, उनने सवाल किया है, इट इज मेंशनड इन द कुरान एंड हदीस दैट इवन ए सिमल ऑफ हेवन इज हराम फॉर डेविल सैतान, देन हाउ ही रीच इट इन द हेवन एंड डिस्टर्ब आदम। क्वेश्चन पूछा गया कि इट इज मेंशन इन द कुरान एंड हदीस दैट इवन अ स्मेल ऑफ हेवन इज हराम फॉर द डेविल, देन हाउ ही रीच्ड इन द हेवन एंड डिस्टर्ब्ड आदम, पीस बी अपॉन हिम। भाई साहब ने सवाल पूछा है कि जब शैतान के लिए जन्नत हराम है तो आदम अलैहिस्सलाम को बहकाने के लिए जन्नत में कैसे दाखिल हो गया। हमें यह समझना चाहिए कि जन्नत जिसका जिक्र है कुरान मजीद में, आदम अलैहिस्सलाम थे अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन जब आदम अलैहिस्सलाम अभी भी हवा में अल्लाह भी पीते थे बहुत, जब उनने अल्लाह सुब्हान व तआला से फरमाया कि उस झाड़ की तरफ मत जाओ, और वो गए और फिर अपनी गलती का एहसास किया,
اللہ تعالیٰ سے معافی مانگی, اللہ تعالیٰ نے معاف کیا اور وہ شیطان نے انہیں بھڑکایا تھا. تو یہاں آپ دیکھتے ہیں اس کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کو زمین پہ لے کے آیا. اور یہ جیسا اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ ملک میں چیپٹر نمبر 67 ورس نمبر 2 میں, الذی خلق الموت والحیات, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے موت اور زندگی بنایا تو کہ وہ جانے آپ میں سے کون اچھے ہیں. یہ زندگی ہمارے لیے آخرت کے لیے امتحان ہے. تو جب ہم اس دنیا میں آئے تو سب واپس نیچے آ گئے, آدم علیہ السلام, بیوی حوا اور شیطان بھی. اس کے بعد جب قرآن مجید میں یا حدیث میں ذکر ہے کہ شیطان کبھی بھی جنت میں نہیں جائیں گا, وہ اس کے بعد ہے. جب نیچے آنے کے بعد جب انسان نیچے دنیا میں آئے اس کے بعد یہ ذکر ہے کہ شیطان کبھی بھی جنت کے نزدیک بھی نہیں آئیں گا. اس ٹائم وہ الگ تھا, ابھی جب ہم انسان جب آئے اور قیامت کے دن پہ حساب کتاب ہوئے گا, اس حساب کتاب کے بعد تو شیطان, اور جب شیطان کا ذکر آتا ہے اسے صرف ابلیس سے نہیں ہوتا ہے. قرآن مجید نے فرماتا ہے سورہ ناس میں سورہ نمبر 114 میں کہ شیطان جن میں سے بھی ہے اور انسان میں سے بھی ہے. شیطان جن میں سے بھی انسان میں سے بھی. سو جو کوئی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بات نہیں مانے گا اور شیطان کی بات مانے گا وہ بھی شیطان میں شمار ہوتا ہے. تو انسان اور جن جو اللہ تعالیٰ کی بات نہیں مانتے, شرک کرتے, شیطان کی بات مانتے, اسے بھی شیطان کہا جاتا ہے. اور یہ لوگ بھی انشاءاللہ جنت کے قریب کبھی بھی نہیں آئیں گے اور وہ جہنم میں جائیں گے. ڈاکٹر صاحب, دیر از اے ویری انٹرسٹنگ کوشچن فار یو. If Bible is not God's book, then how do you quote the Bible in which name a prophet has been recited? سوال پوچھا گیا ہے کہ جب بائبل اللہ کا کلام نہیں ہے تو آپ بائبل کو کوٹ کیوں کرتے, بائبل کے بارے میں ذکر کیوں کرتے, اور بائبل میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر بھی ہے. کوئی بھی کتاب میں اگر 2%, 5%, 10% سچائی ہے اس کا مطلب نہیں کہ اللہ کا کلام ہو گیا ہے. آپ کو پتا ہے سلمان رشدی نے کتاب لکھی سیٹینک ورسز, اس میں قرآن مجید کی آیت بھی ہے, تو کیا قرآن مجید ہو گئی؟ سلمان رشدی کا نام سنے آپ نے؟ سنے کیا نہیں؟ ہاں ماشاء اللہ ہم نے اسے فیمس کیا, راتوں رات مالا مال کر دیا ہم نے اسے. تو اس نے اپنی کتاب میں کچھ قرآن کی آیت کوٹ کی, کچھ حدیث کوٹ کی, اس کا مطلب نہیں کیا وہ کتاب قرآن مجید ہو گئی. یہ بائبل جیسے میں نے کہا ابھی ملاوٹ ہے. میں اسی لیے کوٹ کر رہا ہوں کیونکہ بائبل کرسچن لوگ عیسائی کہتے ہیں کہ وہ اللہ کا کلام ہے. تو میں کہتا ہوں اچھا ٹھیک ہے, آپ کہتے ہیں اللہ کا کلام ہے نا, ٹھیک ہے, تو اب اللہ کے کلام کے اوپر عمل کیوں نہیں کرتے؟ اللہ تعالیٰ فرماتے تعالی ولا کلمۃ سواء بین بینکم, جو آپ اور ہم میں اکساں ہے اس کے اوپر تو عمل کرے. تو آپ کہتے ہیں کہ بائبل اللہ کا کلام ہے, میں کہتا ہوں قرآن اللہ کا کلام ہے. اچھا جو دونوں میں یکساں ہے وہ تو ہم پہلے مانے, جو ڈفرنس ہے, جو اختلاف ہے بائبل کے اندر, کتنے غلط چیز لکھے ہیں, زنا لکھے ہیں, اس پہ ہم مانتے ہیں, اس کو بازو رکھو. جو یکساں ہے وہ تو مانے. بائبل میں لکھا گیا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام پیغمبر ہے خدا نے, وہ تو مانے. بائبل میں لکھا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام سولی پہ نہیں چڑھائے گئے تھے, وہ تو مانو. بائبل میں لکھا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آنے والے. اگر آپ کہتے ہیں بائبل اللہ کا کلام ہے اور بائبل میں لکھا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آنے والے وہ آخری پیغمبر ہے, تو آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیوں نہیں مانتے؟ تو یہ اللہ تعالیٰ ہمیں کہتا ہے کہ جب ہم دیگر مذاہب کے لوگ سے بات کرتے ہیں تو یہ فارمولا بیسٹ ہے. تعالوا الی کلمۃ سواء بینکم, آپ اور ہم میں جو یکساں ہے کم از کم اس کے اوپر تو عمل کرے. تو اسی لیے میں بائبل کوٹ کرتا ہوں کہ جو چیز ہمیں لگتی سچائی ہے, جو قرآن مجید اور حدیث سے ملتی جلتی ہے, وہ بات پہ تو کم از کم ہم کہتے ہیں عیسائی لوگ کو عمل کرے اور انشاءاللہ وہ اسلام کے قریب آئیں گے. ڈاکٹر صاحب, آپ نے ابھی اپنے جواب میں کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہندوؤں کی کتابوں یعنی ویداز میں بھی آیا ہے, کیا اس کا مطلب یہ ہوا کہ ویداز وغیرہ بھی اللہ کی کتابیں ہیں؟ یہ سوال جو پوچھا گیا ہے کہ ویدا میں بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ذکر ہے, ویدا بھی اللہ کی کتاب ہے, یہ جواب بائبل کا اور یہ جواب سیم ہے. بائبل اور ویدا کا جواب الگ نہیں ہے, لیکن ہمیں یہ پتا ہے کہ بائبل انجیل کی بگڑی ہوئی شکل ہے. تو انجیل تو اللہ کا کلام تھا ہی, لیکن یہ بائبل بگڑی ہوئی شکل ہے. لیکن اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ رعد میں سورہ نمبر 13 آیت نمبر 38 میں کہ ون اجل کتاب, ہم نے ہر ٹائم میں ایک کتاب نازل کی, ہر وقت ایک کتاب نازل کی.
نام سے صرف چار ہمیں پتا جیسا میں کہا تورا زبور انجیل فرقان، لیکن اللہ تعالیٰ نے کئی کتابوں نازل کی، تو سوال ہے کیا ویدا اللہ کی کتاب ہو سکتی ہے؟ میں کہتا ہوں ہو بھی سکتی ہے نہیں بھی ہو سکتی، اللہ عالم. ویدا کا ذکر قرآن میں نہیں ہے تو میں نہیں کہہ سکتا ویدا اللہ کا کلام ہی ہے، لیکن کیونکہ انجیل کا ذکر میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ انجیل اللہ کا کلام ہے، لیکن یہ بائبل بگڑی ہوئی شکل ہے. اسی طریقے سے ہم ویدا پڑھیں گے، وید میں بھی کتنے غلط چیز لکھے ہوئے، ہم اسے اللہ کا کلام تو مان ہی نہیں سکتے. یہ کہہ سکتے کہ ہو سکتا ہے، یہ اللہ کے کلام کی بگڑی ہوئی شکل ہے، ہو سکتا ہے، میں نہیں کہہ رہا ہوں ہے، ہو سکتا ہے. لیکن مان لو بحث کے طور پہ ویدا اللہ کا کلام ہے، مان لو بحث کے لیے، میں نہیں کہتا ہوں ہے، ہو سکتے نہیں بھی ہو سکتے. اللہ تعالیٰ کہتے میں نے کئی کتاب نازل کی، نام سے صرف چار ہمیں پتا ہے، کئی پیغمبر بھیجے، نام سے صرف 25 کا ذکر ہے قرآن مجید میں. تو وید اللہ کا کلام ہو سکتا ہے، لیکن میرا یہ کہنا ہے کہ جتنی بھی کتاب قرآن مجید کے پہلی جتنے نازل ہوئی، وہ کتاب صرف ایک گروہ کے لیے بھیجی گئی تھی، سارے عالم کے لیے نہیں، اور وہ کتاب صرف ایک وقت کے لیے عمل میں ہونا چاہیے. جتنے بھی کتاب انجیل صرف یہود کے لیے بھیجی گئی تھی، سارے عالم کے لیے نہیں، اور اس کا عمل صرف اس وقت تک کرنا چاہیے جب تک دوسری کتاب آئے، تا قیامت تک نہیں. تو مان لو ویدا اگر اللہ کی کتاب ہے، مان لو بحث کے طور پہ، تو بھی وہ صرف اس ٹائم کے لیے تھی اور ان لوگ کے لیے تھی، آج کے لوگ کے لیے نہیں. آج کے لیے جو بھی انسان ہے، بھلے ہندوستان میں رہ رہا ہے، امریکہ میں رہ رہا ہے، پاکستان میں رہ رہا ہے، کیا کینیڈا میں، کیا سنگاپور میں، اسے عمل کرنا چاہیے آخری کتاب پہ قرآن مجید، اور آخری پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اب ایک اہم سوال اسی سلسلے میں آیا ہے، حجر اسود ہمارے عقیدے کے مطابق جنت کا پتھر، جبکہ ہندو لوگ اسے کسی بھگوان بھولے ناتھ کا لایا کہتے ہیں، ہم کیسے مطمئن جواب دے سکتے ہیں ان کو کہ یہ کالا پتھر واقعی جنت سے آیا ہے؟ ہندو یہ سوال کرتے ہیں کہ اگر ہم پتھر کو پوچھتے ہیں، تم بھی تو حج کے موقع پر حجر اسود کو چومتے ہو محمد اشرف. یہ بہت اچھا سوال ہے کہ کہتے ہیں کہ یہ حجر اسود، مسلمان کہتے ہیں کہ مورتی پوجا پتھر کو پوجنا حرام ہے، تو آپ لوگ حجر اسود کو پوجتے ہیں، وہ کیوں نہیں حرام ہے؟ اور دوسرا سوال کہ یہ حجر اسود انہوں کہتے ہیں کہ شنکر کی مورتی ہم کہتے ہیں آسمان سے ہے، یہ کہتے ہیں، اس میں کوئی تاریخ کی بات ہے ہی نہیں. اگر وہ کہتے ہیں تو کیوں نہیں مسلمان بنتے آپ؟ اگر آپ مانتے شنکر کی مورتی مسلمان بن جاؤ، کون روک رہا آپ کو؟ حکمت کا جواب ہے یہ ہے کیا؟ کوئی یہ تو خالی پھینکنے کی بات ہے، کوئی بھی کچھ بھی کہہ دیتا ہے مان لینا ضروری نہیں، لیکن حکمت ہے کہ ٹرن دا ٹیبلز اوور، بازی پلٹ لو. اگر آپ کہتے شنکر کی مورتی اور وہ ہے تو آپ مسلمان کیوں نہیں بن جاتے؟ لیکن یہ حقیقت بات نہیں ہے، حدیث میں آتا ہے کہ وہ پتھر آسمان سے، وہ مانے یا نہ مانے. مین سوال یہ ہے کہ جب اسلام بت پرستی کے خلاف ہے تو ہم حجر اسود کو ہم سجدہ کرتے ہیں، ہم حجر اسود کو ہی پوچھتے، تو آپ اور ہم میں فرق کیا ہے؟ اس کا جواب ہے کہ حجر اسود کعبہ، کوئی بھی مسلمان کعبہ کی عبادت نہیں کرتا ہے، کعبہ کو نہیں پوچھتا ہے، حجر اسود کو نہیں پوچھتا ہے. کعبہ حجر اسود ہمارے لیے قبلہ ہے، قبلہ کے معنی ڈائریکشن، قبلہ ہے. اور ہم مسلمان ہمیشہ کانگریگیشن ایکتا میں مانتے ہیں، اور قرآن مجید کی آیت ہے کہ اب جا بھی ہے قبلہ کی طرف رخ کر کے نماز پڑھو، سورہ بقرہ کی آیت ہے. مثال کے طور پہ آج اگر ہم کو نماز پڑھنے کا ہے تو ایک شخص کہیں گا کہ ہم پورب کی طرف فیس کریں گے، ایک کہیں گا دکشن کی طرف، ایک کہیں گا نارتھ ساؤتھ ایسٹ ویسٹ، کس طرف ہم دیکھ کے نماز پڑھے. تو ایکتا کے لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں آپ جدھر کدھر بھی ہے دنیا میں، کعبہ کی طرف، حجر اسود کی طرف منہ کر کے نماز پڑھو. اور مسلمان پہلے لوگ تھے جو جغرافی ورلڈ میپ ڈرا کیے، علی درسی 1154 میں ورلڈ میپ ڈرا کیے، اور جب مسلمان ورلڈ میپ ڈرا کرتے تھے تو ساؤتھ پول اوپر تھا اور نارتھ پول نیچے، اور کعبہ الحمدللہ بیچ میں تھا. اس کے بعد ویسٹرنرز یورپین لوگ آئے اور میپ کو الٹا کیے، نارتھ پول ٹاپ ساؤتھ پول ڈاؤن، نارتھ پول اوپر ساؤتھ پول نیچے، لیکن الحمدللہ پھر بھی کعبہ بیچ میں ہے. تو اب جدھر بھی دنیا میں، اگر آپ ویسٹرن کنٹری میں تو آپ ایسٹ کو فیس کریں گے، آپ ایسٹرن کنٹری میں
तो वेस्ट को फेस करेंगे, अब नॉर्थ में तो साउथ को फेस करेंगे, साउथ में है तो नॉर्थ को फेस करेंगे। जब यहां मुझे नमाज पढ़ना होता मुझे पता नहीं किबला किधर है, तो मैं यही नहीं पूछता हूं कि सूरज कहां डूब रहा है, वो सूरज कहां डूब रहा है वेस्ट में और वहां नमाज पढ़ूंगा तो लोग बोलेंगे अरे सूरज को पूछता हूं। मैं पूछता हूं सूरज कैसे निकलता है वहां से, अच्छा तो उल्टे जगह नमाज पढ़ता हूं मैं। हिकमत हिकमत। तो काबा सिर्फ किबला है, और हम जब जाके तवाफ करते, लोग कहते कि आप तवाफ क्यों करते, क्या पूछते हैं, हम तवाफ करते हैं क्योंकि अल्लाह सुभान व तआला और अल्लाह के रसूल ने कहा। लेकिन हिकमत से जो मैं जवाब सोच सकता हूं, क्योंकि हर एक सर्कल, हर सर्कल का एक ही सेंटर है, तो हम जब तवाफ करते हैं हम ये कहते हैं कि अल्लाह एक ही है। हम जब तवाफ करते हैं सर्कम एम्बुलेशन अराउंड द काबा, तवाफ करते हैं हर सर्कल का एक ही सेंटर है, तो तवाफ करते हैं हम ये कबूल करते हैं कि अल्लाह एक ही है। और जो जवाब ना पत्थर को चूमने की बात है, हजरत उमर मैं अल्लाह भी प्लीज विथ हिम जदलवन जो उनने कहा, जो जिक्र है वो जवाब काफी है एक गैर मुसलमान को जवाब देने के लिए। और जिक्र है सही बुखारी में, सही बुखारी वॉल्यूम नंबर 2 इन द बुक ऑफ हज चैप्टर नंबर 56। हजरत उमर मैं अल्लाह भी प्लीज विथ हिम वो कहते हैं कि ये काला पत्थर, हजरत अस्वद को देखते हुए कहते ये काला पत्थर मुझे कोई नुकसान भी नहीं पहुंचा सकता है, कोई फायदा भी नहीं पहुंचा सकता है, क्योंकि मेरे नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चूमा इसलिए मैं चूम रहा हूं। ये काला पत्थर मुझे कोई फायदा भी नहीं पहुंचा सकता है, नुकसान भी नहीं पहुंचा सकता है। ये अल्फाज हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के काफी है कहने के लिए कि हम पत्थर को नहीं पूछते। इसके आगे मैं और एक जवाब देता हूं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वक्त सहाबा के दौर कई सहाबा काबा पे चढ़ के अजान देते थे। मैं ये पूछना चाहता हूं कि कोई भी आदमी जो बुत परस्ती करता है अपने बुत पे कभी चढ़ेगा? तो यह दलील काफी है कि सहाबा हजरत बिलाल भी काबा पे चढ़ के अजान देते थे, तो कोई भी बुत को पूछने वाला बुत के ऊपर चढ़ेगा नहीं। तो यह दलील काफी है कि हम काबा को नहीं पूछते, यह हमारा किबला है, सिर्फ डायरेक्शन है। अब एक लाइव क्वेश्चन करने वाले सरदार जी यहां तशरीफ फरमा है, मैं उनको दावा देता हूं कि वो अपना सवाल खुद जाकिर साहब से करें। मुअज्ज़िज हाजरीन जो भी मेरे भाई बैठे हैं यहां पे, और डॉक्टर साहब को मैं आदाब अर्ज करता हूं, और मैं समझता हूं कि मेरे कश्मीरी भाइयों की खुशनसीबी है कि ऐसी नेक रूहें यहां आए और हमें दरस दें, सच्चाई से वाकिफ कराएं, यह हमारी खुशकिस्मती। क्योंकि रूहानियत की बात जो है वो इंसान के अंदर की जो परतें हैं जिस पे मैल जन्म जन्म की जमी होती है, ये इजलास ये मुबारक दिन वो हमारी गंदगी को साफ करते हैं, अंदर की मैल को साफ करते हैं। और गुरु ग्रंथ साहब का एक शब्द मैं यहां जरूर अर्ज करना चाहूंगा, क्योंकि गॉड इज वन, कोई फर्क नहीं पड़ता। जब बाबा जी मक्का गए तो वहां लोगों ने कहा ये कोई फिर दीवाना फकीर आया है यहां पे। वहां उस वक्त ये सवाल नहीं था ये किसी सिख कौम से ताल्लुक रखता है या किसी और कौम से, उनको तो उस वक्त सिर्फ देखा गया एक फकीर, मस्ताना फकीर। इसलिए गॉड इज वन। और मैं ये कहना चाहता हूं कि खालिक खलक खलक में खालिक वो अल्लाह जो है, खालिक जो है सारी दुनिया के लिए उसकी रहमत की नजर है, उसमें हम भी हैं, आप भी हैं, सब हैं। मैं डॉक्टर साहब से सिर्फ दो मिनट में बात खत्म करना चाहता हूं। मैं ये अर्ज करना चाहता हूं, बड़े प्यार से खुशी से मैं एक दिन लखनऊ के इमाम बाड़े पहुंचा तो वहां पे मेरे को इतना प्यार आ गया, इतनी प्यारी मस्जिद शरीफ बनी हुई थी मार्बल में, वाइट मार्बल में, तो मेरा दिल किया कि मैं अंदर जाऊं, क्योंकि मेरा जन्म पल तो आप लोगों में है, मैं तो पैदा यहां हुआ हूं, मैं तो कश्मीरी हूं, फर्स्टली आया मैंने कश्मीरी, उसके बाद सारी बातें हैं, इस मिट्टी में जन्म लिया इसमें मरेंगे कोई परवाह नहीं। इतनी अर्ज मैं करना चाहता हूं कि नहीं मुझसे रहा गया, प्यार आया मेरे दिल में, मैंने कहा खुदा मैं अंदर जाऊं और मैं जरा देखूं और अपनी रूह को खुश करूं मैं देख के क्या है अंदर इसके। वहां एक बोर्ड लगा था कि नॉन मुस्लिम इज नॉट अलाउड इन दी मस्जिद। मैं साहब जी से इतनी अर्ज करना चाहता हूं डॉक्टर साहब से
कि मुझे ये एक्सप्लेन कर दें, ये मेरे दिल में बैठी थी बात कि भाई ये नॉन मुस्लिम जो है वो मस्जिद में अलाउ है या नहीं, अगर नहीं है तो क्यों। थैंक यू सर। हमारे भाई साहब ने एक बहुत अच्छा सवाल पूछा। जनक सिंह राली साहब माशाल्लाह बहुत अच्छा सवाल पूछे और इनके सवाल से हमें मुसलमान को भी इंशाल्लाह हिदायत मिलेगी। जनक सिंह राली साहब ने सवाल किया कि वो चाहते थे लखनऊ में एक मस्जिद में जाए लेकिन वहां बोर्ड लगा था कि नॉन मुस्लिम्स आर नॉट अलाउड, गैर मुसलमान को अंदर आने की इजाजत नहीं है। ये पूछना चाहते ऐसा क्या इस्लाम में है और है तो क्यों। गैर मुसलमान मस्जिद में कहना कि गैर मुसलमान दाखिल नहीं हो सकते ये बिल्कुल गलत है। आम तौर पे गैर मुसलमान मस्जिद में आ सकते हैं। हमें अगर डर है कि वो कुछ दंगा फसाद करे उस टाइम उसे रोके तो अलग बात है, वरना गैर मुसलमान मस्जिद में आ सकते। और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद गैर मुसलमान को मस्जिद में दावत दी। आपको अगर पता है सूरह इखलास के नुज़ूल कुरान जो है, सूरह इखलास जब नाजिल हुआ उनका एक बहस चल रहा था नसारा के साथ मस्जिद नबवी के अंदर। वो नसारे ने पूछा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह कौन है, तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सोचा क्या जवाब दूं, अल्लाह की तारीफ क्या करूं, तो वही आती कुल हो अल्लाह अहद, कहो कि अल्लाह एक है, अल्लाह समद, अल्लाह एब्सोल्यूट इटर्नल, लम यलिद वलम युलद, वो ना किसी को जन्म देता है ना किसी से जना हुआ है, वलम यकुल लहु कुफुवन अहद, और उसके जैसा कोई भी नहीं है। तो ये जो नाजिल हुआ जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्रिश्चियन लोग से बहस कर रहे थे मस्जिद नबवी में, उस टाइम उनको परमिशन था। अभी अल्हम्दुलिल्लाह कोई भी मस्जिद में गैर मुसलमान जा सकता है, सिर्फ सिर्फ मक्का और मदीना में, और मैं कहूंगा क्यों नहीं। लेकिन आम तौर पे मस्जिद में गैर मुसलमान को हमें दावत देना चाहिए। जब कोई भी शहर में होता है ना कि ये देखने जाओ, जंतर मंतर देखो, ताजमहल देखो, ताजमहल देख के क्या करेंगे, तो मकबरा है, लेके आना चाहिए तो मस्जिद में, जामे मस्जिद में। हमें गैर मुसलमान को लेके जाना चाहिए, हाँ एहतराम के साथ, बगैर कोई आ रहा है तो ऐसा नहीं कहा आधी चड्डी में आओ, बोलना चाहिए भाई ठीक है सही तरीके से आओ, लेकिन देखना चाहिए। लोग समझते हैं गैर मुसलमान चर्च में जाओ तो बुद्ध है, ईसा अलैहि सलाम की, मंदिर में जाओ तो मूर्ति है, तो लोग समझते हैं अल्लाह भी कोई मूर्ति है क्या। जब आते गैर मुसलमान सोचते ये मस्जिद तो पूरी खाली, और ढूंढते तो मैं पूछा क्या ढूंढते आप, वो मूर्ति किधर है, मैं बोला किसकी मूर्ति। तो मस्जिद में दाखिल होंगे तो पता चलेगा ना कि हम मूर्ति पूजा नहीं करते, मस्जिद में से आने से रोकेंगे तो कैसे आप दावत देंगे उन्हें। तो गैर मुसलमान लोग भी मस्जिद में आ सकते। और एक हदीस है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के टाइम पे, एक गैर मुसलमान आके मस्जिद में अस्तगफुल्ला वो पेशाब करता है, साहबा स्टेज में आके बहुत गर्म होते और उसे मारने जाते तो अपने नबी उन्हें रोक लेते चुपचाप, बोलते हिंदो, उसके जाने के बाद साहबा से कहते कि साफ कर लो। मस्जिद में आके पेशाब करते और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ नहीं कहते, ये उनकी हिकमत थी। और वो जाने के बाद बोलते वो जगह को साफ करो, ये अपने रसूल और हम मुसलमान कहां से उन्हें मिलता है पता नहीं, नॉन मुस्लिम नॉट अलाउड, खवाती नॉट अलाउड। तो मुझे कहना चाहिए कि गैर मुसलमान आ सकते, लेकिन एक सवाल यह भी है कि हरम में, हरमैन कुरान की आयत है कि इस वक्त के बाद मस्जिद हरमैन, मस्जिद मक्का और मदीना में गैर मुसलमान नहीं आ सकते। क्यों? क्योंकि हम जो कहते हैं हर जगह का, हर मुल्क का कोई एरिया होता है, इन्होंने कैंटोनमेंट एरिया, कैंटोनमेंट एरिया मिलिट्री एरिया है ना, मिलिट्री बेस, और ये इस मिलिट्री बेस में सिर्फ वो लोग जा सकते जो देश की हिफाजत करते हैं, मिलिट्री लोग। मैं कहूंगा कि मैं सिटीजन हूं, मैं इंडिया का नागरिक हूं, मैं मिलिट्री बेस में जाना चाहता हूं, बोलते नहीं अलाउड नहीं। खाली जो लोग, भले मैं सिटीजन हूं, मैं इंडियन हूं, लेकिन मिलिट्री बेस में नहीं जा सकता हूं, सिर्फ वो लोग जो देश की रक्षा करते हैं वो लोग अलाउड है। इसी तरीके से हमारे हरमैन, मक्का और मदीना हमारा अमन की जगह है, मेस, वहां सिर्फ वो लोग जा सकते हैं जो इस्लाम के लिए मर मिटने को तैयार है। ये पहली वजह है। दूसरी वजह, हर कंट्री में आपको दाखिल होने के पहले वीजा की जरूरत है, वीजा, वीजा
अगर मुझे अमेरिका जाने का तो वीजा चाहिए, सिंगापुर जाने का वीजा चाहिए, और वीजा मिलने के पहले कई ममालिक में शर्तें लगी है। मिसाल के तौर पे सिंगापुर जब मैं गया था पहली बार, वहां लिखा था डेथ टू ड्रग ट्रैफिकर्स, अगर आप ड्रग्स लेते पकड़े गए आपको कत्ल। मैं कहूंगा नहीं कत्ल अच्छी सजा नहीं, आपको अगर सिंगापुर में आने का है रूल फॉलो करने का, वरना सिंगापुर में मत आओ। अगर मुझे कोई भी मुल्क में जाने का है मुझे वीजा चाहिए, और वीजा के कुछ शराइत होते, अगर आप शर्त पूरा करेंगे तो आपको दाखिल होने की इजाजत है, नहीं पूरा करेंगे तो नहीं इजाजत। मक्का और मदीना जाने की शर्त वीजा है, आप अपने जबान से कहो ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, कि अल्लाह एक है उसके अलावा किसी की पूजा नहीं करना चाहिए, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके आखिरी नबी। अगर आप ये कहेंगे तो कोई भी मुसलमान आपको रोक नहीं सकता। आजकल कश्मीर में मिर्जाई कादियानी लोग बहुत फैल रहे हैं, उनके बारे में तमाम मुसलमानों को आगाह कीजिए कि ये सच्चे मुसलमान है या झूठे, उनसे मुसलमान कैसे बच सकते हैं। अब्दुलअजीज सफदर साहब, सवाल है कि कई कादियानी लोग हैं कश्मीर में भी है कह रहे, क्या वो सच्चे मुसलमान हैं, मुसलमान को उनके बारे में कहिए। और ये हम जानते हैं कि कोई भी जो इनकार करता है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी नहीं है, कोई भी इनकार करता है कि आखिरी नबी नहीं है तो कुफ्र में आ जाते हैं। तो कई उलमा का फतवा है कि ये लोग इस्लाम के दायरे के बाहर हैं। बाकी कोई भी आप चीज़ करो, अल्लाह में मानते, अल्लाह के रसूल में मानते हैं, वाकई नबी है, तो फिर इस्लाम के दायरे में है। भले सही रास्ते पे नहीं होंगे तो भी इस्लाम के दायरे में है, क्योंकि तो कुरान मजीद में साफ अल्फाज में कहा गया है सूरह अहज़ाब में सूरह नंबर 33 आयत नंबर 40 में कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके वालिद नहीं हैं और वो अल्लाह के रसूल हैं और वो खातम नबी हैं। मा कान मोहम्मद अबा अहद मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व खातम नबीन व कान अल्लाह बिकुल शैइन अलीमा। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप लोग के कोई भी वालिद नहीं है, वो अल्लाह के रसूल है और खातम नबी है और अल्लाह सब जानने वाला है। यहां कादरी लोग कहते कि नबी और रसूल का तर्जुमा उल्टा करते हैं। वो कहते हम जानते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी है। वो कहते नबी वो है जिसको पैगाम दी गई है, तो आखिरी नबी है लेकिन आखिरी रसूल नहीं है। वो मानी को उल्टा करते। कोई भी जो अरबी या उर्दू भी जानता है, रसूल के बानी जिसको रिसालत दी गई है, तो नबी के वो बानी है जो आम पैगंबर है और बहुत से पैगंबर आए। नबी मतलब आम पैगंबर, रसूल वो जो नबी होने के बावजूद उनके ऊपर एक वही नाजिल हुई, उनने कोई अल्लाह सुभाना व तआला के तरफ एक रिसालत भी लेके आए। तो हर रसूल नबी होना जरूरी है, लेकिन हर नबी रसूल होना जरूरी नहीं। जब अल्लाह ताला फरमाते हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूल है और फिर कहते हैं खातिम नबीन है, मतलब उसके बाद कोई भी नबी नहीं आएगा, उसका मतलब उसके बाद नबी भी नहीं आएगा और रसूल भी नहीं आएगा। अगर मैं कहूंगा कि ये आदमी ग्रेजुएट है, बीए है, लेकिन इसके बाद कोई भी 10th स्टैंडर्ड भी नहीं पास करेगा, तो ये 10th स्टैंडर्ड में पास करेगा मतलब ग्रेजुएट भी नहीं होगा, एमए भी नहीं होगा। तो कुरान में साफ अल्फाज में अल्लाह ताला फरमाते हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी है और आखिरी रसूल भी है, लेकिन ये लोग कहते हैं मिर्जा गुलाम कादियान वो भी एक नबी है, उनके ऊपर रिसालत नहीं लेकिन वो भी नबी है। तो जो भी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी नबी और रसूल होने से इनकार करता है तो वो इस्लाम के दायरे के बाहर है। और एक कादियानी लोग, जैसे मैं कह रहा था पहले भी, ये मीडिया जो गैर मुसलमान का मीडिया है इस्लाम के खिलाफ है, हमारे मुसलमान का एक भी मीडिया नहीं, अफसोस की बात है, लेकिन ये कादियानी लोग का टेलीविजन सैटेलाइट चैनल है 24 घंटा, नाम है MTV मुस्लिम टीवी ए अहमदिया। और इन लोग कुछ चंद कुरान के आयत की तिलावत करके मुसलमान को बहकाते, जिस तरीके से मैंने कहा ईसाई लोग, 5 सवाल मैंने किया, बहुत से सवाल है, ये 5 सवाल का जवाब नहीं, उसी तरीके से ये अहमदी लोग, ये कादानी लोग कुछ चंद कुरान के आयत लेते, हदीस लेते और जो आम मुसलमान के पास इल्म नहीं उन्हें गुमराह करते हैं। हमें उनके बारे में इल्म होना चाहिए और ऐसे लोग को हम जाके उनसे दावत देना चाहिए, हम में से ग्रो होना चाहिए जो स्पेशलाइज हो कुछ क्रिश्चियनिटी में, कुछ हिंदुइज्म में, कुछ कादियानिज्म में, तो कि हम उन्हें सही राह और दीनुल हक की तरफ बुलाएं।
आखिरी सवाल है, ये दरअसल दो सवाल है। अगर दादा जिंदा हो और बाप की मौत हो जाए तो लड़का या लड़की वरासत से महरूम क्यों हो जाती है? दूसरा सवाल, प्लीज डिफाइन द टू कंट्राडिक्टरी कंसेप्ट्स डिराइव्ड फ्रॉम द टू वर्सेस ऑफ होली कुरान, खलकल इंसान मिन सलसाल, खलकल इंसान मिन अलक। डज द फर्स्ट वर्स रिप्रेजेंट द थ्योरी ऑफ स्पेशल ओकेजन क्रिएशन एंड सेकेंड द इवोल्यूशन ऑफ मैन इन द यूनिवर्स? राचा बशीर, MBBS स्टूडेंट। पहला सवाल कि दादा जिंदा है, माँ बाप मर जाएंगे तो पोता पोती या ग्रैंड सन लोग को क्यों विरासत के बाहर होगा? इसके लिए अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह सुबहाना व तआला ने कहा है सूरह निसा में सूरह नंबर 4 आयत नंबर 11 और 12 में, किसके किसके हिस्से कितने होते हैं। आपके बच्चों में से लड़का है तो उसको लड़की से डबल मिलेगा, ये कुरान की आयत है। सिर्फ लड़की है, दो या दो से ज़्यादा तो 2/3 मिलेगा, सिर्फ एक है तो आधा मिलेगा। उसके बाद आपके वालदेन में से आपके वालिद और वालदा को दोनों को 1/6, 1/6 हिस्सा मिलेगा। अगर आपके बच्चे हैं, अगर बच्चे नहीं हैं तो वालदा को मिलेगा 1/3 हिस्सा। और आगे आयत आती है सूरह निसा की सूरह नंबर 4 आयत नंबर 12 में, आप जो आपके बीवी के लिए छोड़ते हैं, आपके मरने के बाद अगर आपके बच्चे हैं तो बीवी को मिलेगा 1/8, अगर बच्चे नहीं तो 1/4। आपकी बीवी अगर मरेंगी तो आपको मिलेगा, अगर बच्चे हैं तो आपको मिलेगा 1/4, और बच्चे नहीं तो 1/2। ये सब कुरान की आयतें, ये सब अल्लाह सुबहाना व ताला जो हमारे मालिक हैं कायनात के, वो अल्हम्दुलिल्लाह जो भी हिस्सा किए वो बेस्ट है। और इसके ऊपर मैंने टॉक भी दिया हुआ है। तो इसके अंदर क्या होता है कि अगर दादा अगर जिंदा है और बेटे मर गए हैं तो डायरेक्ट ग्रैंड सन ग्रैंड चिल्ड्रन के लिए नहीं, लेकिन इस्लाम में एक ऑप्शन है कि 1/3 वो विल कर सकते, 1/3 हिस्सा वो शख्स अपनी जायदाद में से जो लोग का हिस्सा मेंशन नहीं है उनको कर सकते हैं। मिसाल के तौर पे मेरा एक अच्छा दोस्त है, बहुत करीब दोस्त है, बहुत मेरी मदद किया है, लेकिन मैं सारी जायदाद उसको दे नहीं सकता हूं, मैक्सिमम 1/3, और बाकी हिस्से का बंटवारा होगा जिस तरीके से कुरान मजीद में जिक्र है। तो इसी तरीके से वो दादा अगर चाहता है कि उनके नवासे को मिले तो इस्लाम में उसमें है कि वो 1/3 मैक्सिमम, उससे कम भी कर सकता है, क्या ग्रैंड चिल्ड्रन के लिए अगर वो चाहता है कि मिलना चाहे दे सकता है, इस्लाम में भी इसकी इजाजत है। लेकिन आमतौर से उनको नॉर्मल इसमें हिस्सा नहीं मिलता है, वो सिर्फ जो अल्लाह ताला कहते हैं कुरान और हदीस में उनको ही सिर्फ मिलता है। प्लीज डिफाइन द टू कॉन्ट्रडिक्टरी कॉन्सेप्ट्स डिराइव फ्रॉम द टू वर्सेस ऑफ द होली कुरान, खलकल इंसान मिन सलसाल। इसकी मानी है कि हमने इंसान को ड्राई सैंड मट्टी से बनाया है। डज द फर्स्ट वर्स रिप्रेजेंट द थ्योरी ऑफ स्पेशल क्रिएशन एंड सेकेंड द एवोल्यूशन मैन इन द यूनिवर्स, खलकल इंसान मिन अलग। ये कह रहे थे कि कुरान में जो जिक्र है कि हमने इंसान को मट्टी से बनाया है और इंसान को हमने अलग से बनाया है, कोई दो चीज क्या अलग है, क्या कॉन्ट्रडिक्टरी है? जब कुरान मजीद में कहा गया है कि हमने इंसान को मिट्टी से बनाया है, वो कुरान मजीद में सूरह हज की भी आयत है सूरह नंबर 22 आयत नंबर 5 में कि मिट्टी से बनाया। आज साइंस कहती है कि जो कोई एलिमेंट्स हमारे जिस्म में हैं वो छोटी या बड़ी तादाद में मिट्टी में भी मौजूद है। तो साइंस उसे तस्लीम करती है कि यह कहना कि मिट्टी से बने बिल्कुल सही है, इसीलिए हमारे इंतकाल होने के बाद हमें दफनाई दिया जाता है, हम मिट्टी से आते हैं मिट्टी पे जाएंगे। तो ये कहना कि मिट्टी से साइंटिफिकली करेक्ट है। दूसरी जगह अल्लाह ताला कहते हैं इवन सूरह इकरा में सूरह 96 वर्स नंबर 1 और 2, इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक, खलकल इंसाना मिन अलक, कि हमने इंसान को अलग से बनाया है। अलग के माने खून का लोतरा, अलग के माने ये भी होते कि लीच लाइक सब्सटेंस, लीच जैसे चीज। और साइंस ये तस्लीम करती है क्या, पहले जब बच्चा पैदा होता है एकदम इनिशियल स्टेजेस में, आप जब बच्चे का शक्ल माइक्रोस्कोप में देखेंगे, एम्ब्रियो की शक्ल, वो लीच जैसी है, तो दोनों सही है, ये कॉन्ट्रडिक्टी नहीं है। अगर आप कहेंगे एक जगह लिखा गया है कि अलका से बनाया गया है, एक जगह मिट्टी से, तीसरी जगह कुरान में लिखे लाए गया पानी से बनाया इंसान को, सूरह फुरकान में सूरह नंबर 25 आयत नंबर 54, इसका मतलब नहीं कि कॉन्ट्रडिक्शन। आज साइंस ये भी तस्लीम करती है कि इंसान पानी से बनाया गया है। अगर मैं कहूंगा कि चाय बनाने के लिए पानी की जरूरत है, दूसरे बार मैं कहूंगा चाय बनाने के लिए चाय की पत्ती की जरूरत है,
तीसरे बार कहूंगा कि शक्कर की जरूरत है, उसका मतलब नहीं कि इख्तिलाफ है, कॉन्ट्रडिक्शन है, कॉन्ट्राडिस्टिंक्शन है। मतलब चाय के लिए पानी की भी जरूरत है, चाय की पत्ती की भी जरूरत है, अगर मीठी चाय चाहिए तो शक्कर की भी जरूरत है। तो उसी तरीके से इंसान को वजूद में लाने के लिए अल्लाह ताला ने कहा उन्हें मिट्टी से भी बनाया है, पानी से भी और अलका से भी। वाखर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। बहरहाल शुक्रिया आपका, अगर और भी सवाल होते लेकिन मौका नहीं हमारे पास, ले हमने इसको कंक्लूड किया वरना हजारों सवाल आए थे। अब सदर साहब फरमाएंगे कुछ। अस्सलाम वालेकुम, बहुत पन्ने तरफ जमीयत अहले हदीस की तरफ पन्न कारकुनन हिंद तरफ तो सारे हंद जबरदस्त शुक्रिया अदा करान। यह यूथ नजदीक मे गो इनडिसप्लिन क्रिएट करुन वो मे वो अदी तो मे डाक्टर साहब वाद कोर्मुत यह कौम हा डिसप्लिन मगर अगर ये तरीके इनडिसप्लिन मुजाहर करो सह सा मुश्किल है तह डाक्टर साहब मा वालू अगर अमि तरीक इनडिसप्लिन मोहब्बत गो पोज मगर अगर मोहब्बत अंदर रात हाकि जाए मोहब्बत तमो नियो यह अथे कट मान कर तो दपन यह क्यों सा मोहब्बत कौर डाक्टर साहब सैनिस तो बाद खान तकलीफ सा वातन बहुत इंतहाई शुक्र गुजार तुंद अल्लाह ताला वातन यद अमि दौर से फायदे बहुत शुक्र गुजार आई कनाट एक्सप्रेस माई थैंक्स इन वर्ड्स तमन सारे हंद यमो यदर अवन कुर बिलखसूस हकूमती इदारों पुलिसन रेडियो कश्मीर दूरदर्शन यतिक सारी मीडियन प्रसन अखबार वालों और जमीयत क्यों कारकुनों और बाकी ये इदारे म्यूनसपैलिटी वाटर वर्कस या इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंट तमाम सुबह इंतहाई शुक्र गुजार अदा कर। Down the ages past, Allah sent his messengers to deliver humankind from darkness to light. That's also the ongoing mission of Islamic Research Foundation or IRF, spreading the truth of Allah's final message to mankind. Founded in 1991, IRF today offers some of the best services and facilities in the world for presenting an understanding of Islam in an objective and scientific way. Its programs are primarily focused on correcting misconceptions and promoting understanding of Islam. IRF also imparts Dawah training to Da'is to aptly convey the message of Islam. Dr. Zakir Naik, President of IRF, reaching out across countries worldwide, from America to Europe to Africa to Asia to Australia, strives to clarify Islamic viewpoints. He dispels the many media myths and anti-Islamic prejudices propagated the world over by anti-Islamic forces. IRF today is creating a change in the hearts and minds of millions of Muslims and non-Muslims worldwide towards a proper understanding and respect for Islam. Have a question or doubt about Islam and its teachings? Now you know, one of the best resource centers to get convincing answers from is Islamic Research Foundation, Mumbai, India. For more information, log on to our website www.irf.net.